मैं प्रेग्नेंट हूँ और ये बच्चा तुम्हारा है। हानिया के कहते ही नदीम के पसीने छूटे थे। हानिया ने तो मानो उसके सर पर बम फोड़ा था। वो खुद भी बहुत परेशान नजर आ रही थी। क्या कहा तुमने अभी? वो बेयकीनी की सी कैफियत में आंखें फाड़कर दोबारा पूछने लगा। उसे अपने कानों की समात पर एतबार नहीं हो रहा था। नदीम, मैं प्रेग्नेंट हूँ। इस बार हानिया की आवाज भर्राई हुई आई थी। क्या बकवास कर रही हो? तुम जानती भी हो तुम क्या कह रही हो? उसके औसान खत्म हुए थे हानिया की बात सुनकर। वो दोनों इस वक्त यूनी के कैंटीन में मौजूद थे। इसे फौरन ही खौफ लाहक हुआ था कि किसी ने हानिया की बातें तो नहीं सुन ली, लेकिन सबको अपनी मसरूफियत में मगन देखकर वो दोबारा हानिया की तरफ मुतवज्जा हुआ था। दबी आवाज में दांत पीसते हुए गुस्से से कहने लगा, मैं जानती हूँ मैं क्या कह रही हूँ। मुझे खुद कुछ समझ में नहीं आ रहा। जब से पता चला है मैं पागल सी हो गई हूँ। तुम प्लीज निकाह करो मुझसे, वो भी जल्द से जल्द। वो रूहान सा लहजे में आयतगी से मिन्नती अंदाज में गोया हुई। मैं कैसे मान लूँ ये मेरा बच्चा है? तुम जैसी लड़कियां न जाने कितनों के साथ मुंह काला करती हो। खुदा जाने किसकी गुनाह की सजा तुम मेरे सर बांध रही हो। मैं तो सिर्फ एक बार वैलेंटाइन डे पर बहका था, और वो भी तुमने खुद मुझे अपनी जानिब राग़िब किया था। इन 3 महीनों में तुम न जाने कितनों के साथ अपनी रातें रंगीन की हैं। नदीम एक प्ले बॉय था। वो एक अमीर खानदान से ताल्लुक़ रखता था। उसके वालिद पाकिस्तान के जाने माने एक्टर थे। वो पूरी यूनी में इसी वजह से काफ़ी फेमस था। हानिया जब से यूनी में दाखिल हुई थी तब से नदीम की उस पर निगाह थी। 3 साल तक वो हानिया को अपने मोहब्बत के जाल में फंसाने की कोशिश करता रहा। उसकी मोहब्बत के झूठे दावे हानिया को अपनी जानिब राग़िबपन में कामयाब हो गए थे। वैलेंटाइन डे की रात उसने पूरा एक प्लान खेला था अपने दोस्तों के साथ मिलकर। पार्टी के बहाने वो हानिया को गेस्ट हाउस ले आया था, जहां जोरों शोर से लड़के लड़कियां गानों पर नाचते हुए नजर आ रहे थे। कुछ ड्रिंक करने में मसरूफ थे, कुछ खाने पीने में और कुछ बातों में मगन। लड़कियों के लिबास निहायत नाज़ेब थे, जिन्हें देखकर हानिया को शर्म महसूस हो रही थी। वो बार बार हॉस्टल जाने की जिद कर रही थी, मगर नदीम ने उसे जबरदस्ती रोक रखा था। उसके नापाक इरादों से अनजान सिर्फ उसका दिल रखने के लिए उस पार्टी का हिस्सा बन रही थी। नदीम उसके लिए जूस में नशे की दवा मिलाकर ले आया था। जूस पीते ही से सब कुछ धुंधा धुंधा सा नजर आने लगा। अचानक चक्कर आना शुरू हो गए। वो लड़खड़ाने लगी तो फौरन ही नदीम ने उसे संभाल लिया और उसे रूम में ले गया। हानिया को जब सुबह में होश आया तो वो भरीना हालत में बेड पर पड़ी थी। क्या किया है कल रात तुमने मेरे साथ? इसके आंसुओं से पूरा चेहरा भीग गया था। मैंने? ओ मैडम, मैंने कुछ नहीं किया तुम्हारे साथ। उल्टा तुमने दावत दी थी मुझे। मैं तो लड़का हूँ, बहक गया, मुझ पर मत चीखो। मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। वो अपना सर पकड़े बैठी थी। उसका ये जुमला सुनकर नदीम के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट बिखर गई। आएगा भी नहीं, डोज बहुत हाई था बेबी। अच्छा चलो रोना बंद करो, मैं तुम्हें रोते हुए नहीं देख सकता। तुम तो मेरी जान हो। मोहब्बत से चूर लहजे में कहता जब वो हानिया के करीब आकर उसके आंसू साफ करने की नियत से हाथ आगे बढ़ाता है तो वो फौरन उसका हाथ गुस्से से झटक देती है। टच मत करना मुझे, तुमने मुझे नापाक कर दिया, मुझे गुनहगार बना दिया है। मैं अपने अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगी और मेरे वालदेन? वो तड़प तड़प कर रोते हुए बोली। उसका कहा जुमला मैं अपने अल्लाह को क्या मुंह दिखाऊंगी नदीम के दिल पर आकर लगा था। एक दो सानियों के लिए वो खुद भी शर्मिंदा हुआ। ये पहली बार था कि कोई लड़की उसके सामने इस कदर तड़प रही थी, वरना ये रंगीन रातें इसके लिए नई बात नहीं थी। फिर नदीम की हिम्मत हुई फिर नदीम की हिम्मत ही नहीं हुई मजीद उससे कुछ कहने की। उस दिन के बाद से हानिया एक ही जिद पकड़कर बैठ गई थी कि मुझसे निकाह करो। नदीम टाल मटोल से काम लेने लगा। 2-3 महीनों से हानिया को दिलासा दे रहा था। उसके वालिद शूटिंग के सिलसिले में मुल्क से बाहर गए हुए थे। जैसे ही लौटे वो उनसे हानिया के मुतालिक शादी की बात करने लगा। धूमधाम से पूरी दुनिया के सामने उसका हाथ थाम कर अपनी दुल्हन बनाएगा। मगर 3 महीने गुजरने के बाद हानिया आज ऐसे प्रेग्नेंट होने की इत्तला दे रही थी। एक लफ्ज़ और कहा तो जुबान खींच लूंगी मैं कोई ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ, और ये बात तुम अच्छी तरह जानते हो। इस रात जरूर तुमने ही मेरे जूस में कुछ मिलाया था, वरना ये सब कभी ना होता। अब शराफत से मुझसे निकाह करो, वरना मैं तुम्हारे घर आकर तुम्हारे वालिदैन को सब बता दूंगी। अपने किरदार पर नदीम को उंगली उठाता देखकर वो गुस्से से चिंगाड़ते हुए खड़े होकर बोली। उसने अपने इर्द गिर्द खड़े दीगर स्टूडेंट्स का भी लिहाज नहीं रखा था। उसके चिढ़ाते ही सब उन दोनों की तरफ मुतवज्जा हो गए थे। आहिस्ता बोलो, सब देख रहे हैं, अपनी नहीं तो मेरी इज्जत का ख्याल करो। मैं तुम्हारी तरह एक मामूली सी दर्दी का बेटा नहीं हूँ। वो दांत कुचकुचाते हुए हानिया को गुस्से से देखकर हकारत भरे लहजे में आहिस्ता से बोला, चलो तुम मेरे साथ। वो सबके सामने उसका बाजू पकड़कर बाहर की जानिब चल दिया। छोड़ दो मुझे। वो मुसलसल अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, मगर मुकाबिल की पकड़ काफी मजबूत थी। वो नाजुक सब उससे अपना हाथ न छुड़ा सकी। कहाँ लेकर जा रहे हो मुझे? छोड़ो मुझे। वो मुसलसल एहतजाज कर रही थी,
مگر ندیم اس نازک صرف لڑکی کے احتجاج کو خاطر میں نہیں لا رہا تھا۔ اس نے اپنی کار میں زبردستی اسے بٹھا دیا تھا۔ چپ ہو کر بیٹھو، وہ کار میں بٹھاتے ہوئے بولا۔ تم کہاں لے جا رہے ہو مجھے؟ میں کچھ پوچھ رہی ہوں، جواب دو ورنہ میں اس کار سے کود جاؤں گی۔ کود جاؤ، میں بھی یہی چاہتا ہوں، اس نے سرد بھرے لہجے میں جواب دیا تو ہانیہ نے حیرت سے اسے دیکھا۔ یہ کار اب تبھی رکے گی جب تم میری خاموشی سے بات سنو گی، ورنہ تم کود جاؤ، بلکہ تم کیا میں خود بھی کود جاتا ہوں۔ اچھا ہے نا، قصہ ہی ختم ہو جائے گا۔ ندیم کے غصے سے کہتے ہی وہ خاموش ہو گئی تھی۔ ندیم نے کار ایک سائڈ میں روک دی۔ دیکھو میری جان، ہم دونوں غلطی کر چکے ہیں، اب مزید غلطیاں نہیں کر سکتے، اس لیے پلیز میری بات ذرا تحمل سے سنو اور سمجھو، مجھے تھوڑا وقت دو۔ میں تو ابھی تک اپنے ڈیڈی سے ہم دونوں کے رشتے کی بات بھی نہیں کر سکا، اس بچے کی بات کہاں سے کر لوں؟ تو مجھے وقت تو دو تھوڑا، اس طرح غصے سے کچھ نہیں ہوگا سوائے معاملہ مزید خراب ہونے کے، اس نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ آنکھوں میں جھوٹے آنسو بھر کر کہا تو وہ معصوم لڑکی پھر ایک بار اس مکار کے جھانسے میں آ گئی۔ تو اب کیا کروں میں؟ وہ سر پکڑ کر بلک کر روتے ہوئے بولی۔ کچھ مت کرو، بس چپ رہو، میں بس ایک کام کرتا ہوں، لندن چلا جاتا ہوں جہاں ڈیڈ کی اس وقت شوٹنگ چل رہی ہے، وہاں جا کر انہیں تمہارے اور اپنے رشتے کے بارے میں بتاؤں گا، وہ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، مجھے یقین ہے وہ تمہیں میری خاطر قبول کرنے کے لیے راضی ہو جائیں گے، پھر میں ڈیڈ کے ساتھ آ کر تمہارے گھر والوں سے یہ رشتہ مانگ لوں گا، سب ٹھیک ہو جائے گا، ہم شادی کے مضبوط بندھن میں بن جائیں گے، پھر میں اپنی اولاد کو اپنا نام دے سکوں گا، ہم ہنسی خوشی زندگی کے دن گزاریں گے، بس مجھ پر تھوڑا سا اعتبار کر لو۔ ندیم نے اسے اعتبار دلایا تھا، سب کے سامنے ٹھیک ہو جائے گا۔ ہانیہ کے لیے اس پر اعتبار کرنا آسان نہیں تھا، خاص طور پر تب جب وہ ایک بار پھر اس مکار انسان پر اعتبار کر کے دھوکہ کھا چکی تھی، مگر اس کے علاوہ کوئی حل بھی تو نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ ایک اندھیری راہ پر چل نکلی تھی جس پر روشنی کے آثار دور دور تک نظر نہیں آ رہے تھے۔ تو مجھے دھوکہ تو نہیں دو گے نا؟ وہ پر امید نظروں سے تکتے ہوئے استفار کرنے لگی، اس کی آنکھوں سے لرزتے ہوئے آنسو اور پر امید نظریں ایک لمحے کے لیے ندیم کے دل پر وار کر گئیں۔ وہ نظریں چراتے ہوئے ثابت میں سر ہلانے لگا۔ میں کل ہی چلا جاتا ہوں، تم فکر مت کرو، بس صبر کرو، یہ ہو سکتا ہے مجھے ڈیڈ کو منانے میں تھوڑا سا وقت لگ جائے، مگر تم صبر سے کام لینا، اوکے میری جان؟ وہ اپنا ہاتھ اس کے چہرے کی جانب بڑھاتے ہوئے محبت سے چور لہجے میں گویا ہوا۔ تھوڑے وقت سے کیا مراد؟ کتنا وقت لگے گا؟ ہانیہ نے تیزی سے مقابل کا ہاتھ اپنے چہرے کو چھونے سے قبل ہی روک دیا تھا اور اب روج کا کر الجھی نگاہ سے استفار کر رہی تھی۔ 3-4 مہینے؟ 3-4 مہینے؟ وہ دوبارہ ندیم کا جملہ دہراتے ہوئے اعتراضاً گویا ہوئی۔ ہاں یار، ڈیڈ کو منانا آسان نہیں ہونے والا، ایک تو تمہارا بیک گراؤنڈ اور اوپر سے یہ بچہ، وہ لبوں کو سکڑتے ہوئے بولا۔ یاد رکھنا میں نے اعتبار کیا ہے تم پر، یہ تمہارا بچہ ہے، اسے گالی بننے سے صرف تم بچا سکتے ہو، اس نے جتاتے ہوئے کہنے لگی۔ ہاں بابا میں جانتا ہوں، وہ جھنجھلا کر کہتا ہوا دوبارہ کارڈ اسٹارٹ کر رہا تھا۔ ایک ماہ تک ہانیہ سب سے اپنی پریگنینسی چھپاتی رہی، مگر اس کا بڑھتا ہوا وزن اور الٹیوں نے اس کا یہ راز اس کی روم میٹرز کے سامنے کھول دیا تھا۔ طبیعت کی خرابی کے سبب وہ یونی سے بھی چھٹیاں کر رہی تھی۔ تم پریگننٹ ہو؟ منیبا نے ڈرتے ڈرتے سوال کیا تھا، اسے الٹی کر کے بیڈ پر لیٹا ہوا دیکھ کر۔ کیا بکواس کر رہی ہو، یہ کیسے پریگننٹ ہو سکتی ہے، اس کی تو ابھی تک شادی بھی نہیں ہوئی۔ طوبا فوراً ہی مبینہ کو ٹوکتے ہوئے ڈپٹنے والے انداز میں بولی۔ مگر مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پریگننٹ ہے، جس طرح اس کی حالت ہے مجھے شک ہونے لگا ہے۔ مبینہ کی بات سن کر ہانیہ کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ 1 ماہ گزر چکا تھا مگر ندیم نے تو پلٹ کر خبر تک نہ لی تھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے، ہم اسے 2-3 سالوں سے جانتے ہیں، سوائے ندیم کے یہ کسی کو گھاس بھی نہیں ڈالتی، اور ندیم 1 مہینے سے غائب ہے، پھر یہ پریگننٹ کیسے ہو جائے گی؟ ماں بیچ میں کشنز کو گود میں رکھ کر ہنستے ہوئے بولی۔ مزاحیہ انداز میں گویا ہوئی اس کی بات سن کر طوبا بھی ہنسنے لگی، جبکہ مبینہ کی نگاہ تو پتھر کی بنی ہانیہ پر اٹکی تھی، جو اتنی بڑی بات پر بھی منہ میں دہی جمائے بیٹھی تھی۔ اس کی خاموشی مبینہ کی شک کو یقین میں بدل رہی تھی۔ تم کل ڈاکٹر کے گئی تھی نا، کیا کہا ڈاکٹر نے؟ کیوں آ رہی تھی تمہیں یہ الٹیاں؟ منیبا کسی تفتیشی افسران کی طرح تفتیش کرنے لگی۔ کچھ نہیں، بس دوائی لکھ دی۔ وہ آنکھوں پر ہاتھ رکھے دھیمے لہجے میں جواب دینے لگی۔ یار تمہیں نظر نہیں آ رہا اس کی طبیعت ناساز ہے، کیوں اتنے سوال کر رہی ہو اس سے؟ چلو تم میرے ساتھ لائبریری۔ مام نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا تھا۔ یار میں تھک گئی ہوں، تم طوبا کو لے جاؤ، وہ بستر پر گرتے ہوئے بولی۔ اوف، اچھا طوبا پیاری بہن ہوگی، چلو نا میرے ساتھ، مام کے التجائیہ انداز میں کہتے ہوئے طوبا نہ چاہتے ہوئے بھی تیار ہو گئی تھی۔ ان دونوں کے جاتے ہی مبینہ نے دروازہ اندر سے لاک کر لیا تھا۔ تم پریگننٹ ہو نا؟
وہ پھر اپنا سوال اس کے پاس کھڑے ہو کر دہرا رہی تھی۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کیوں فالتو سوالات کر کے مجھے تنگ کر رہی ہو؟ دماغ تو خراب نہیں ہو گیا ہے تمہارا؟ ہانیہ منیبا کے لائبریری نہ جانے کی وجہ جانتی تھی۔ اس کا ذہن ان سوالوں کے جواب کے لیے تیار تھا۔ وہ جھنجھلا کر مبینہ کو ٹالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ہانیہ پلیز، اگر کوئی پرابلم ہے تو مجھے بتاؤ، شاید میں تمہاری کوئی مدد کر سکوں۔ اس طرح پورے دن ہاسٹل کے کمرے میں پڑے رہنے سے یا ندیم کو بار بار کال کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اس کے کہتے ہی ہانیہ کی آنکھوں میں آنسو کی لڑی لگ گئی تھی، جنہیں وہ صاف کرتے اٹھ بیٹھی تھی۔ میں پریگننٹ ہوں۔ بڑی مشکل سے بلک بلک کر روتے ہوئے اس نے جملہ ادا کیا تھا۔ ہانیہ کو مدد کی سخت ضرورت تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ اسے آگے کیا کرنا ہے۔ ندیم تو سنہرے خواب دکھا کر غائب ہو گیا تھا۔ ندیم کا انتظار کرتے کرتے 1 ماہ گزر گیا تھا۔ اس کی حالت لوگوں پر آشکار نہ ہو جائے، یہی ڈر ہر وقت لاحق رہتا تھا۔ منہ کو تکیے میں چھپا کر وہ رات بھر روتی رہتی۔ وہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی بیٹی تھی۔ دکان سے اتنی آمدنی ہو جاتی تھی کہ گزر بسر آرام سے ہو سکے۔ جب پہلی بار وہ یونی کے دروازے سے اندر داخل ہوئی تھی تو بڑے بڑے خواب آنکھوں میں لیے ہوئے تھی۔ وہ خواب جو اس کے ساتھ دن رات رہا کرتے تھے، جو اس کی آنکھوں میں بستے تھے، جو ہر لمحہ لبوں پر سجے رہتے تھے۔ ایک بہت بڑی فیشن ڈیزائنر بننے کا خواب، لیکن زندگی اس طرح کے دن بھی دکھائے گی یہ تو اس نے خوابوں میں بھی نہیں سوچا تھا۔ اس نے مبینہ کو اپنے ساتھ ہوا پورا واقعہ بیان کر دیا۔ تم بے وقوف ہو، 4 مہینوں سے یہ سب چھپاتی پھر رہی ہو بجائے اس کے کہ ہم سے اپنی پرابلم شیئر کرتی۔ مجھے تو اسی دن شک ہو گیا تھا جب تم کینٹین میں ندیم پر چیخیں تھیں۔ اس کے کہتے ہی ہانیہ نے روتے ہوئے اس کے سینے سے آ لگی تھی۔ ارے میری جان، تم مت رو، تیری کوئی غلطی نہیں ہے، اس کمینے نے تجھے اس حال میں پہنچایا ہے، وہ تیری سادگی کا فائدہ اٹھا گیا۔ مبینہ نے اسے دلاسا دیتے ہوئے کہا، اب میں کیا کروں؟ پہلے تو رونا بند کرو، ہم کل ہی ڈاکٹر کے یہاں جائیں گے اور یہ بچہ کرا دیں گے، پریشان نہ ہو۔ منیبا کے کہتے ہی وہ مزید رونا شروع ہو گئی۔ یہ ممکن نہیں رہا، میں نے ڈاکٹرنی سے بات کی تھی، وہ بلک کر بولی۔ تو پھر اس کی بات سنتے ہی مبینہ بھی پریشان ہو گئی تھی۔ وہ دن رات اپنی سیل کو اس امید میں تکتی رہتی کہ شاید آج ندیم کی کال آ جائے اور وہ اسے خوشخبری دے دی کہ اس کے والدین مان گئے ہیں اور وہ انہیں لے کر واپس آ رہا ہے۔ مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ امیدیں دم توڑ رہی تھیں۔ 5واں مہینہ اسٹارٹ ہوتے ہی ہانیہ کی طبیعت مزید خراب ہونے لگی۔ اس نے 1 مہینے سے یونی کی شکل نہیں دیکھی تھی، جس کی وجہ سے اسے یونی کی جانب سے نوٹس مل گیا تھا، جس میں سے اطلاع دی گئی تھی اگر 75% اس کی حاضری نہ ہوئی تو کلاس میں تو اسے اس سال ڈگری نہیں ملے گی۔ اس نوٹس کی وجہ سے وہ اور زیادہ پریشان رہنے لگی تھی۔ اچھا کھانا پینا نہ ہونے کے سبب وہ دن بدن کمزور بھی ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے چکر آ رہے ہیں۔ ہانیہ پانی کا گلاس اٹھا کر 2 قدم بھی نہ چلی تھی کہ اس کا سر چکرانے لگا اور وہ زمین بوس ہو گئی۔ منیبا اور مہم تیزی سے اس کی جانب لپکی۔ تم ٹھیک تو ہو؟ تمہیں اسپتال لے کر چلیں؟ اس کے چہرے پر پانی کا چھڑکاؤ کیا گیا تو وہ ہوش میں آ گئی تھی۔ مہم اسے دیکھتے ہوئے فکر مند لہجے میں استفسار کر رہی تھی، جس پر مبینہ نے اسے صاف انکار کر دیا تھا۔ ایک بات کہوں، ہو سکے تو گھر چلی جاؤ، اب تمہارا ہاسٹل میں رہنا ٹھیک نہیں، اس سے پہلے تمہارے کردار پر انگلیاں اٹھنا شروع ہوں۔ مہم کے کہتے ہی وہ دونوں حیرت سے اس کی جانب دیکھنے لگیں۔ تمہیں پتا ہے؟ ہانیہ روحانسا لہجے میں پوچھنے لگی۔ ہاں، تمہاری حالت چیخ چیخ کر خود بول رہی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہیں اوروں کو پتہ نہ چل جائے۔ اس کے کہتے ہی ہانیہ شرمندگی سے پانی ہو کر بلک بلک کر رونے لگی۔ میں گندی لڑکی نہیں ہوں، مجھے تو خود نہیں خبر مجھ پر یہ قیامت کیسے ٹوٹ گئی۔ وہ بلک بلک کر اپنے کردار کی صفائیاں دینے لگی۔ چپ ہو، دیوار کے بھی کان ہوتے ہیں۔ میں 3 سالوں سے تمہارے ساتھ ہوں، میں جانتی ہوں کہ تم کتنے مضبوط کردار کی مالکن ہو۔ ضرور اس ندیم نے تمہیں پھنسایا ہے، تبھی تو وہ دم دبا کر بھاگ گیا ہے تمہیں اس حالت میں مرنے کے لیے اکیلا چھوڑ کر۔ اس کی آنکھوں میں ندیم کا نام لیتے وقت شدید نفرت جھلک رہی تھی۔ یار، میں اس حالت میں گھر نہیں جا سکتی، میرے والدین جیتے جی مر جائیں گے، پھر تم ہی بتاؤ میں کس منہ سے گھر جاؤں۔ اس کی غم سے نڈال حالت دیکھ کر مہم اور منیبا کی آنکھیں بھی اشکبار ہو گئی تھیں۔ یہی نتیجہ ہوتا ہے بوائے فرینڈ بنانے کا، طوبا سرد لہجے میں کہتے ہوئی کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ بوائے فرینڈ نہیں تھا وہ میرا، منگنی کی تھی اس نے مجھ سے، کہو تو اس کی پہنائی ہوئی انگوٹھی دکھاؤں، شادی کا وعدہ کیا تھا اس نے مجھ سے۔ طوبا کے الفاظ نشر کی طرح اس کے دل کو چبھے تھے۔ ہانیہ اپنے وجود میں ہمت جمع کر کے اٹھ بیٹھی تھی۔ بے وقوف بنا رہا تھا وہ تمہیں اور تم بن گئی۔ شادی کا وعدہ کیا تھا، شادی نہیں کی تھی جو بےغیرتوں کی طرح بن بیائی ماں بن بیٹھی ہو۔ طوبا کے سخت الفاظ اس بیچاری مظلوم کا دل چھلنی کر گئے تھے۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، سب میری غلطی ہے، مجھے اس کمینے پر اعتبار کر کے پارٹی میں جانا ہی نہیں چاہیے تھا، نہ میں جاتی نہ یہ سب ہوتا۔ وہ تو خود ہر لمحہ اپنے وجود کو کوستی، خود کو ملامتیں کرتی رہتی، خود کی بے وقوفی پر بھی ماتم کرتی کہ کیوں اس نے ندیم پر اعتبار کیا، کیوں گئی وہ اس کے ساتھ پارٹی میں۔ طوبا خاموش ہو جاؤ، کوئی سن لے گا، کیوں اس بیچاری کی عزت کو خاک میں ملانے پر تلی ہوئی ہو۔ منیبا دبی آواز میں سمجھانے والے انداز میں بولی،
इन बिन ब्याही माँ बन जाने वालों की कोई भी इज्जत नहीं होती है। तूबा के लहजे में फकत नफरत का पहलू नुमाया था। उसके बुलंद आवाज से हकारत भरे अंदाज में कहते ही माँ हम खड़ी हो गई थी। अल्लाह के वास्ते चुप हो जाओ, उसने मिन्नती लहजे में कहा। वो धीम क्यों चुप हो जाऊं? ये गंदी, ये अपना मुंह काला करके हमारे साथ रह रही है। इसे उस वक्त खुदा से डरना चाहिए था। अगर ये इस वक्त डर जाती तो आज इस हालत में ना होती। इसे ये गुनाह करते हुए जरा शर्म ना आई। तोबा के ताना सुनते ही मुनीबा खामोश ना रह सकी। मेरा खुदा खुद किसी के ऐप खोलने की भी इजाजत नहीं देता, इसलिए तुम भी खुदा का खौफ करो जिस पर गुनाह पर अभी पर्दा। इसे क्यों एलानिया बता रही हो? तुम्हें कोई हक नहीं बनता इसके किरदार पर उंगली उठाने का, खास तौर पर तब जब तुम हकीकत से आशना हो। मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम दोनों पर। तुम दोनों उसके गुनाह पर बजाय मिलामत करने के उसे सपोर्ट कर रही हो। तो वह एतराज़न बोली, हाँ क्योंकि हम जानते हैं ये बेचारी बेकसूर है। मुनीबा अपने आंसुओं को साफ करते हुए तूबा को देखने लगी। बेकसूर? हाँ ये तो नन्ही मुन्नी है ना, पानी को मम कहती है। तूबा फौरन ही तंजिया जवाबी कार्रवाई करने लगी। तूबा उसकी तबीयत ठीक नहीं है, प्लीज चुप हो जाओ, बल्कि हो सके तो कमरे से ही बाहर चली जाओ। तूबा के नशर भरे जुमले हानिया की रूह तक को तड़पा रहे थे। इसे फिर से चक्कर आने लगे, जिस पर वो अपना सर पकड़ने लगी। उसकी बिगड़ती हालत देखकर माहम इल्तजाई अंदाज में हाथ तूबा के सामने जोड़ते हुए बोली, ठीक है मैं जा रही हूँ, बल्कि मैं आज ही अपना रूम भी चेंज करवा लूंगी। मुझे नहीं रहना इस बहया के साथ। और मेरी मानो तो तुम दोनों भी होश के नाखून लो। उसकी वजह से लोग हमारे किरदारों पर भी उंगलियां उठाएंगे, खामखा हमें भी इस गंदी की तरह गुमा करेंगे। तुम्हारी हकारों को उदुवत भरी निगाह से हानिया के वजूद को तकते हुए कहा, वैसे कुछ भी कहो, तूबा ने कड़वा कहा पर सच कहा। हानिया पर उठने वाली उंगलियां हम पर भी उठेंगी, क्योंकि हम इसकी रूममेट्स हैं। माम तूबा के जाने के बाद सर पकड़कर अपने बालों की जड़ों में हाथ डालते हुए परेशान होकर इन दोनों को देखकर गई। उसके बाद से मुनीबा भी मुतफिक थी। हानिया बुरा मत मानना, मगर तुम्हें घर चले जाना चाहिए। तुम्हारा यहाँ रहना तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है। देखो मैं कोई अमीर खानदान से ताल्लुक नहीं रखती। मेरे वालिद बड़ी मुश्किल से फीस अदा करते हैं और मेरी पढ़ाई की। अगर तुम्हारे प्रेग्नेंट होने वाली बात यूनियन में फैल गई तो तुम्हारे साथ साथ हमें भी निकाला जा सकता है, और ये हमारा आखिरी साल है। मैं जानती हूँ तुम बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रही हो, लेकिन तुम्हें हमारी मजबूरी भी समझनी चाहिए। मुबीना ने नजरें चुराते हुए मिन्नती लहजे में कहा। वो अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त थी। उसका खौफ भी बजा था, मगर हानिया पर उसके जुमले कयामत गुजार रहे थे। वो कैसे अपने वालिदैन के सामने जा सकती थी इस हालत में? वो आज अस्पताल का कहकर निकली थी। शहर की सबसे बुलंद इमारत की छत पर खड़ी वो हर जज्बे से आ रही खुदकशी करने चल पड़ी थी। मेरे खुदा मुझे माफ़ कर देना, मगर एक इंसान का मरना 3 के मरने से बेहतर होगा। शायद मैं इस हालत में घर नहीं जा सकती। मेरे वालिदैन ये सदमा नहीं सह सकेंगे। मेरे पास कोई दूसरी पनागाह भी नहीं। मेरी एक बेवकूफ़ी सब तबाह कर चुकी है। मेरे सारे ख्वाब चकनाचूर हो चुके हैं। मैं तेरी अपने वालिदैन की गुनहगार हूँ, इसलिए खुद को सज़ा दे रही हूँ। मुझ जैसी नापाक लड़की को मर जाना चाहिए जो बेहया हो। बकौल तूबा के उसने खुदा से माफ़ी मांग कर आंखें बंद करके छलांग लगा दी थी। जिस लम्हे वो छलांग लगा रही थी तभी वहाँ एक खूबरू नौजवान बोतल का इन हाथ में पकड़े छत के दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ था। जब उसने हानिया को छलांग लगाते देखा तो केन हाथ से फेंक कर बर्फ की फुर्ती से उसका हाथ पकड़ने में कामयाब हो गया था। हाथ पकड़कर पूरी जान से अपनी जानिब खींचा था उसने, जिसके नतीजे में वो नाजुक सी लड़की उस लड़के पर आ गिरी थी। अगले ही लम्हे वो लड़का जमीन बोझ था और हानिया उसके सीने पर बेजान गुड़िया की तरह पड़ी थी। इस खुबरू नौजवान ने खुदा का शुक्र अदा किया था। पागल हो तुम? दिमाग खराब है तुम्हारा? अकल से पैदल लड़की, ये कोई स्विमिंग पूल नजर आता है तुम्हें जो इतने मजे से छलांग लगा रही थी? शुक्र है खुदा का कि मैं वक्त पर आ गया, वरना तुमने तो आज खुदा को प्यारा ही हो जाना था और पुलिस ने मेरे होटल पर केस बना देना था और फिर मुझ मजलूम को जेल की चक्की पीसना पड़ती। और हानिया खुद को संभालते हुए खड़ी हुई थी। उसके पेट में तेज दर्द शुरू हो गया था। वो खूबरू नौजवान अब भी उसे डांट रहा था। हानिया दर्द से चीख उठी। क्या हुआ? वो घबराकर सफार करने लगा। दर्द हो रहा है बहुत तेज, वो तड़प कर अपना पेट पकड़ते हुए बोली। क्या पेट में दर्द? अब मैं क्या करूं? उस लड़के ने तो परेशानी में हाथ पांव फूल गए थे। वो परेशान होकर पूछने लगा, तुमने मुझे क्यों बचाया? बेवकूफ़ मैं नहीं तुम हो। वो दर्द में तड़पते हुए उस खूबरू नौजवान को देखकर गुस्से से बोली, अरे अजीब पागल हो, एक तो तुम्हारी मैंने जान बचाई, मेरा शुक्रिया अदा करने के बजाय लड़ रही हो। आजकल तो नेकी का जमाना ही ना रहा उकाशा, पर तुझे नहीं करनी नेकी। वो खुद को डपटना शुरू हुआ तो आनिया उलझकर उसे देखने लगी। आह! वो एक बार फिर चीखी और चीख कर दूसरे ही लम्हे जमीन बोझ हो गई। इसे क्या हो गया? उकाशा उसे बगैर हाथ लगाए उसके पास बैठ कर आवाजें देने लगा। उसे होश में ना आते देखकर मजबूरों से बाहों के आसार में लेकर तेजी से लिफ्ट की जानिब बढ़ा। आपको शर्म आनी चाहिए। आपकी वाइफ इस कदर कमजोर हो रही है, ऐसा लग रहा है आप इन्हें खाने को कुछ नहीं देते।
डॉक्टर ने हानिया को चेकअप करने के बाद उकाशा को सर से पांव तक बगौर देखती रही। वो देखने से खुद कोई अमीर घर का लड़का मालूम हो रहा था। यही सबब था कि वो इस पर गुस्सा किए बगैर न रह सकी। मेरी वाइफ? उकाशा हैरत से आंख फाड़ते हुए हानिया की जानिब देखकर बोला। मुझे यकीन है कि आपको पता होगा कि आपकी वाइफ प्रेग्नेंट है, फिर भी आपने इनकी यह हालत कर रखी है। प्रेग्नेंट? और मेरी वाइफ? वो अपनी आदत के मुताबिक जुबान पर होंठ फेरते हुए बोला। वो अपनी आदत के मुताबिक जुबान होठों पर फेरते हुए उलझ कर गया हुआ, लेकिन उसने डॉक्टर की गलतफहमी दूर नहीं की। उस लड़की के शोर बनने का नाटक कर लो उकाशा, वरना कहीं और मुसीबत में ना पड़ जाओ, और साथ साथ दुआ करो तुम्हारे घर वालों को इस बात का इल्म ना हो, वरना ठीक ठाक क्लास लगनी है। उकाशा दिल ही दिल में हानिया को देखते हुए सोचने लगा, सॉरी, पर आगे से मैं ख्याल रखूंगा, आप फिक्र ना करें। वो मुस्कुराते हुए डॉक्टरनी को एतमाद में लेने लगा, जिस पर वो गुस्से से कूदते हुए बाहर चली गई थी। मेरी वाइफ? चलो मुबारक हो उकाशा, तुम्हें होटल में बैठे बैठाए इतनी खूबसूरत वाइफ मिल गई। उकाशा मजाया अंदाज में इस अनजान लड़की की जानिब देखकर कहते हुए मुस्कुराने लगा, जो इस लम्हे डॉक्टरनी की दी हुई दवा से नींद के आगोश में थी। आराम से मेरी वाइफ। हानिया ने होश में आते ही उठने की कोशिश की थी। उसका सर अभी भी दवाओं के जेर असर था। उकाशा उसके पास आकर कुर्सी पर टिक कर बैठ गया था। जैसे ही वो उठने लगी, फौरन ही उसे देखते हुए मुस्कुराकर कहने लगा, क्या? हानिया उलझी निगाह से उसे तकते हुए बोली, जी, आप इस अस्पताल में मेरी वाइफ के तौर पर एडमिट हैं, और आपको भी ये ड्रामा एक दिन के लिए कंटिन्यू करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी जिस्मानी कमजोरी पूरे एक दिन और रात के लिए आपको मुझे इस रूम में कैद कर चुकी है। डॉक्टर ने की सख्त ताकीद है कि आपको आराम दिया जाए। वैसे तुम प्रेग्नेंट लड़की हो, फिर भी मेरे होटल से छलांग लगा रही थी, क्यों? क्यों तुम दो जानों की दुश्मन बनी हुई हो? उकाशा जानता था। प्लीज जवाब दो। कौन उकाशा? वो लचकर पूछी। अच्छा मजाक है, तुम्हें इतना हैंडसम और डैशिंग बंदा नजर नहीं आ रहा क्या? अजीब अकल से पैदल होने के साथ साथ अंधी भी हो क्या? उकाशा अपनी शान में खुद कसीदे के कसीदे पढ़ने के बाद मुंह बसोर कर हानिया के चेहरे के करीब आकर कहने लगा, अच्छा, पर तुमने मुझे अपनी वाइफ क्यों कहा? मैं तो तुम्हें जानती तक नहीं। उसके नजदीक आते ही हानिया ने अपनी गर्दन पीछे बेड की जानिब गिरा दी थी। और प्लीज थोड़ा दूर होकर बात करो, वो लचकदार आवाज में बोली, जिस पर वो सीधा होकर बैठते हुए, क्योंकि मैं किसी और प्रॉब्लम में नहीं पड़ना चाहता था। एक दिन की तो बात है, फिर तुम अपने रास्ते में अपने रास्ते। बल्कि मैं तो अपने गार्ड को तुम्हारी तस्वीर भी दे दूंगा और उन्हें सख्त ताकीद कर दूंगा कि इस लड़की को होटल के आसपास भी ना आने दिया जाए। वो आंखें दिखाते हुए कहने लगा। उसकी आंखों में गुस्सा झलक रहा था। रास्ता? कौन सा रास्ता? क्या करूं मैं, अब घर जाऊं या हॉस्टल? मेरे लिए तो दोनों ही रास्ते कांटों से भरे हुए। और दिल ही दिल में रंजीदा होकर सोचने लगी थी, वैसे तुमने जवाब नहीं दिया, क्यों छलांग लगा रही थी तुम? और तुम्हारा हस्बैंड कहाँ है? इसे तुम्हारी अकलमंदी का पता है? वो भ्रू चुकाकर इस्तफार करने लगा। मेरा हस्बैंड? वो तो मर गया है। नदीम का वापस ना आना हानिया की नज़र में इसका मौत ही था। उसकी सारी उम्मीदें दम तोड़ चुकी थी। यही वजह थी कि आज वो अपने वजूद को ख़त्म करने चल पड़ी थी। ओह, दुख हुआ सुनकर, मगर फिर भी खुदकशी किसी चीज़ का हल नहीं है। और फिर इस बेचारी नन्ही सी जान का क्या कसूर? मैं नहीं जानता ज़िंदगी के तुम्हारी ज़िंदगी में क्या मसाइल हैं, मगर ये बात याद रखो, लड़की रोज़ हमेशा तुम्हें इस नन्ही सी जान का जवाब भी देना होगा। तुम्हें कोई हक नहीं पहुँचता इसकी जान लेने का। वो समझाने लगा। उसका कहा हुआ जुमला के रोज़े महशर जवाब देना होगा हानिया की मारे खौफ की रूह को तड़पा गया था। वो बिलक बिलक कर रोना शुरू हो गई थी। मुझे खुदा के आगे जवाबदा होना है एक दिन, बस यही खौफ तो मेरे जान को खाए जाता है। अरे रोना तो बंद करो प्लीज़। उकाशा अपनी जेब से रुमाल निकाल कर उसकी जानिब बढ़ाते हुए कहने लगा, तुम चाहो तो अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर कर सकती हो, अगर मदद कर सका तो ज़रूर करूँगा। वो तरस भरी निगाह उस पर डालते हुए बोला, तुम नहीं कर सकते इस वक्त मेरी मदद, सिर्फ एक शख्स कर सकता है और वो कभी वापस नहीं आएगा, मुझे पता है। हानिया इतना कहकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। अच्छा चलो खामोश हो जाओ, इतना मत रो, तुम्हारी तबीयत पहले ही नासाज है, तुम आराम करो, मैं सामने सोफे पर बैठ जाता हूँ। ये कहकर वो उठ खड़ा हुआ। सुनो, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं VIP रूम में का बिल नहीं भर सकती। हानिया ने जब रूम की जानिब देखा तो उसकी नज़र कमरे में चलते हुए ऐसी पर पड़ी, साथ साथ महंगे तरीन सामने रखे सोफे पर भी, जिसके सबब वो परेशान होकर शर्मसारी के आलम उकाशा को देखने लगी। और पैसे नहीं है तुम्हारे पास? चलो कोई नहीं, मैं भर दूंगा, मगर उधार के तौर पर। बाद में मुझे वापस ज़रूर कर देना, ओके? मेरा उधार उतारे बगैर मुझसे छलांग लगाने की सोचना भी मत। मैं पैसों के मामले में किसी का सगा नहीं हूँ, समझी? उसने वार्निंग देते हुए कहा तो हानिया मासूम सा चेहरा बनाकर असाबत में सर हिलाने लगी। बेफिक्र रहो, मैं पैसे खाने वालों में से नहीं हूँ, मैं अपने वालिद की तरह बहुत खुददार हूँ, वो भरम से कहने लगी। उसका जवाब सुनकर उकाशा के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। उकाशा कार ड्राइव कर रहा था। वो बराबर वाली सीट पर बैठकर सो रही थी। उठे मैडम, आपके बताए हुए एड्रेस पर हम पहुंच चुके हैं।
उकाशा की बुलंद आवाज पर उसने आंखें खोली थी। अपना घर देखकर उसकी सांसें रुकने लगीं। हाथ पांव खौफ के मारे हाथ साथ छोड़ रहे थे। उसने गले में थूक निगला था। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि एक दिन इस हालत में घर आऊंगी। अपने ही वालिदैन से मुझे खौफ आएगा। उनका सख्त रद्द-ए-अमल बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं है मुझ में। मैं अपने बाबा को क्या मुंह दिखाऊंगी? इनकी तो जुबान नहीं थकती मुझे अपना बेटा कहते। या अल्लाह, इस रूह को जिस्म से जुदा कर दे, मैं अपने बाबा का सामना नहीं कर सकती। वो अपने घर का दरवाजा देखते ही रोना शुरू हो गई थी। पल पल वो अपने पाँव से जान निकलती हुई महसूस कर रही थी। लग रहा था मारे गम के आज दिल ही फट जाएगा। वो लड़ते वजूद के साथ कार से उतरी। उकाशा उसका घर बाहर से कार में बैठकर देख रहा था। वो बगैर शुक्रिया अदा किए तेजी से घर में चली गई। अजीब बंदी ही शुक्रिया ही अदा कर देता है। वो शिकतन उसके घर के दरवाजे को बंद होते हुए देखकर मुंह बसोर कर बोला। खौफ के मारे हाथ पांव साथ छोड़ते हुए महसूस हुए आज पहली बार जिंदगी में अपनी अम्मी जान को देखने से पहले खुशी की जगह खौफ लाहक था। मगर ये दिल बड़ी अजीब शे। जैसे ही अपनी अम्मी को मुस्कुराते हुए वेलकम करते देखा, तड़प उठा। दिल चाह उन्हें भी अभी जाके सबब बता दे और उनके दुपट्टे से आंचल लिपेटकर खुद को छुपा ले। वो बिलक बिलक कर रोती हुई अम्मी अम्मी पुकारती हुई उनके सीने से आ लगी। क्या हुआ मेरी बच्ची, इतना रो क्यों रही है? सब खैरियत तो है ना? रिदा बेगम फौरन ही घबरा उठी थी, उसे यूं बिलक बिलक कर सीने से लगकर रोता देखकर। अम्मी जान, मैं तबाह हो गई, सब खत्म हो गया, आपकी बेटी नापाक हो गई। वो बस इतना ही कह सकी थी कि रिदा बेगम ने उसे अपने सीने से हटाकर उसका आंसुओं से भीगा हुआ चेहरा अपने दोनों हाथों में पकड़कर अपनी जानिब उठाते हुए कहा, ये तू क्या बोले जा रही है? क्या हुआ है? उसके कहे जुमले एक माँ पर कयामत बनकर गुजरे थे। वो बेसाख्ता पूछ बैठी थी, अम्मी जान, आपकी बेटी नापाक हो गई और चाहकर भी दोबारा पाक नहीं हो पा रही। मैं बेकसूर हूँ अम्मी जान, मुझे यकीन है। कोई मुझ पर यकीन करे ना करे, आप ज़रूर करेंगी। मुझे नहीं पता मुझ पर यह क़यामत कब गुजरी, पर मैं वो तड़प कर रोते हुए अपनी माँ को अपने साथ गुजरी हुई क़यामत के मुतालिक बड़ी मुश्किल से बता रही थी। उसकी माँ का कलीजा छलनी हो गया था अपनी बेटी की यह हालत देखकर। खामोश, मेरे साथ अंदर चल पहले। रिदा बेगम ने फौरन ही उसे चुप कराया था और उसका हाथ पकड़कर अपने कमरे में ले आई थी। दरवाज़ा अंदर से कपकपाते हाथों के साथ जल्दी से बंद किया था। उनके चेहरे के सारे रंग उड़ चुके थे। मुझे ठीक तरह बता, क्या हुआ है? रिदा बेगम की सांसें रुकने लगी थी। वो अपना दिल थामते हुए पूछने लगी। हानिया ने उन्हें पूरा वाकया लड़त से वजूद में हिम्मत जमा करके बयान किया, जिसे सुनने के बाद वो सख्ते की कैफियत में पड़ गई थी। हानिया ने तो मानो उनके पाँव के नीचे से जमीन खींच ली थी। अम्मी अम्मी बात करें मुझसे, इस तरह चुप ना हो अम्मी। रिदा बेगम बेजान गुड़िया की मानत बेड पर बैठ गई थी। इन्हें सख्ते की कैफियत में देखकर हानिया उनके चेहरे थपथपाते हुए कहने लगी, हानिया, मुझे तो खौफ आ रहा है ये सोचकर भी। जब तेरी प्रेगनेंसी का तेरे बाप को पता चलेगा तब क्या होगा? वो तो सदमे से कहीं मर ही ना जाए। रिदा बेगम एक निहायत समझदार और सुलझे हुए जहन की मालिक थी, लेकिन इस वक्त उनका जहन मारे सदमे के मफलूज हो चुका था। अम्मी ऐसा ना बोलें प्लीज़। वो उनके कदमों में बैठकर रोते हुए इल्तिजाई अंदाज में गोया हुई। तू यहाँ से चली जा। वो खाली आंखों से अपनी बेटी की जानिब देखते हुए कहने लगी, अम्मी जान, मैं बेकसूर हूँ, यकीन माने मुझे नहीं पता ये सब कैसे हुआ। मुझे याद ही नहीं आता, इतना जहन पर जोर डालती हूँ पर कुछ याद नहीं आता। वो उनके घुटनों पर सर रख कर रोते हुए कहने लगी। उसके आंसुओं से रिदा बेगम की शलवार भीग रही थी, मगर वो तो बुत बनी बैठी थी। रिदा बेगम के दिल में शोर बरपा था। उनकी तो पूरी दुनिया उजड़ गई थी अपनी अखलौती नाज़ो-पली बेटी की हालत देखकर। मेरी बच्ची, मैं यकीन करती हूँ तूने कुछ नहीं किया, मगर तेरे चाचा ये दुनिया वाले तुझे जिंदा दफना देंगे, दरगो कर देंगे इज्जत के नाम पर तुझे। और जे मैं होता हुआ नहीं देख सकती, तू यहाँ से चली जा। पर अम्मी जान, मैं कहाँ जाऊँगी? मेरा तो आप लोगों के सिवा कोई नहीं। वो रोते हुए बेचारी से गोया। उठ, मेरी बात गौर से सुनो। किसी को भक भी नहीं लगने देना अपनी इस हालत के बारे में, समझी? वरना ये मुआशरा मेरी बच्ची तुझे ही गलत कहेगा। चाहे तू कितना भी अपने किरदार की सफाई देती रहे, इस कमीने नदीम को कोई कसूरवार नहीं ठहराएगा, क्योंकि वो लड़का है। और ये माशरे का असूल है कि सब लड़की को बुरा भला कहते हैं, लड़के को नहीं। इसलिए तू मेरी बात गौर से सुन। तू इस्लामाबाद चली जा, वहाँ तेरी नानी का पुराना घर है जो सालों से बंद पड़ा है। वहाँ जाकर खामोशी से रह। मैं तेरी नानी के घर का बहाना बना कर आ जाऊंगी तेरे पास रहने के लिए, फिर सोचेंगे आगे क्या करना है। मगर अभी अपने बाप के आने से पहले तू चली जा, इसी में तेरी भलाई है। अम्मी, पर हम अब्बू से कैसे छुपा सकते हैं ये सब? वो परेशान होकर सफार करने लगी। जब तक छुपा सकते हैं तब तक तो छुपाने की पूरी कोशिश करेंगे। आगे अल्लाह मालिक के, देखते हैं आगे क्या होता है। रिदा बेगम ने इस नाजुक वक्त में भी खुद को संभालते हुए हवा से काम लिया था। वो अपनी बेटी की इज्जत माशरे के सामने खराब होने से बचाने की हर मुमकिन कोशिश करने के लिए तैयार थी। उन्होंने हानिया को अपने पास रखे जितने भी पैसे थे सब पकड़ाए, साथ साथ पुराने घर की चाबी भी पकड़ा दी।
منہ ڈھانپ کر جا, کسی کو علم نہیں ہونا چاہیے کہ تو آئی تھی. اسلام آباد پہنچتے ہی مجھے فون کرنا اور اپنا خیال رکھنا. تیری ماں مجبور ہے اس وقت, بس اسی لیے تیرا ساتھ نہیں دے سکتی. ان کے لرزتے ہوئے آنسو ہانیہ کی روح کو تڑپا رہے تھے. وہ اپنی ماں کے گلے رکھ کر الوداع لیتی ہے. راستے میں اسے اوکاشا کے پیسے لوٹانے کا خیال آتا ہے. وہ ٹیکسی ڈرائیور سے کہہ کر اوکاشا کے ہوٹل کی جانب گاڑی مڑوا لیتی ہے. سوری میم, آپ سر سے بغیر اپائنٹمنٹ کے نہیں مل سکتے. ریسیپشن پر بیٹھی ہوئی لڑکی اسے صاف انکار کر دیتی ہے. پر مجھے ان سے صرف 2 منٹ کا کام ہے, آپ ان سے کہیں کہ ہانیہ. وہ کہتے کہتے رکی. اسے یاد آیا اوکاشا تو اس کے نام سے ہی واقف نہیں. ان سے کہیں کہ ان کی وائف آئی ہے. ریسیپشن پر بیٹھی ہوئی لڑکی, پاس کھڑا چوکیدار, وہاں سے گزرتا ہوا ہوٹل کا اسٹاف, سب اس کی جانب حیرت سے دیکھنے لگے. وہ ایک لمحے میں سب کی نگاہوں کا مرکز بن گئی تھی. آپ سر کی وائف ہیں؟ سوری میم, ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اوکاشا سر شادی شدہ ہے. اب چلے. ہانیہ اس قدر خوبصورت تھی کہ سادے سے شلوار قمیض, بلیک رنگ کی بڑی سی چادر میں بھی کسی حور سے کم معلوم نہیں ہو رہی تھی. اس لیے اس کی بات پر شک کرنے کا سوال ہی نہیں اٹھتا تھا. ریسیپشن پر بیٹھی ہوئی لڑکی نے مسکراتے ہوئے اسے اندر جانے کی اجازت دے دی. وہ ایک گہرا سانس لیتے ہوئے اوکاشا کے آفس میں چلی آئی تھی. مجھے نہیں پتا تھا سر اوکاشا شادی شدہ ہیں, ایک اسٹاف ممبر دوسری کے کان میں آہستگی سے بولی. ہاں یار, مجھے بھی کہاں پتا تھا اتنا ہینڈسم لڑکا شادی شدہ نکل آیا. میرے تو سارے ارمان ہی مر گئے. دوسری اسٹاف ممبر ایک ٹھنڈی آہ بھر کر منہ لٹکائے کہنے لگی. پوری ہوٹل میں یہ بات آگ کی طرح پھیل گئی تھی. یہ لیں آپ کے پیسے. ہانیہ نے اسپتال کے بل کی رقم اس کی ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا. تم تو بڑی جلدی آ گئی. اوکاشا کو اتنی جلدی اس کے پیسے واپس کرنے کی امید نہ تھی, مگر اسے دوبارہ دیکھ کر چہرے پر پیاری سی مسکراہٹ بکھر آئی تھی. وائف مت بولو, میرا نام ہانیہ ہے. ہانیہ نے سنجیدگی سے اسے ٹوکتے ہوئے جواب دیا. ہانیہ اور ہسبینڈ کا نام؟ وہ فوراً ابروج کا کر پوچھنے لگا. تمہیں کیا کرنا ہے جان کر, یہ رہے تمہارے پیسے, اللہ حافظ. وہ سپاٹ سا جواب دے کر واپس چلی آئی. پہلے خودکشی کی کوشش, پھر پریگننٹ ہونے کا انکشاف, اور ہسبینڈ کا نام نہ بتانا. کافی انٹرسٹنگ پرسنالٹی ہے اوکاشا. وہ ایک بچے کی ماں بننے والی ہے. وہ خود کو یاد دلا رہا تھا کہ ہانیہ ایک پریگننٹ عورت ہے, اس لیے روک لے اپنے دل کو اس میں انٹرسٹ لینے سے. تو کیا شور تو مر چکا ہے. آخری جملہ ادا کرتے ہوئے اس کے چہرے پر شوقی جھلک رہی تھی. ہیلو. ہانیہ کے کمرے سے نکلتے ہوئے اوکاشا کا سیل رنگ ہوا تھا. کمینے کتے سالے, تو نے شادی کر لی اور مجھے بتایا بھی نہیں. روہن کے کہتے ہی اوکاشا کے کان کھڑے ہوئے تھے. کیا, کس نے کہا تجھ سے؟ اوکاشا حیرت سے پوچھ رہا تھا. کس نے بتایا یہ چھوڑ. کمینے, تو نے اپنے بیسٹ فرینڈ سے بھی چھپا کر رکھا. مجھے تجھ سے یہ امید نہیں تھی. اور روحان کا دماغ پوری طرح گھوما ہوا تھا. وہ شکتاً کہنے لگا. ہائے, میں نے شادی جیسی مقدس سنت ادا کر دی اور مجھے ہی نہیں خبر. وہ الجھ کر بولا. زیادہ ناٹک نہ کر, میں نے تیرے والدین کو فون کر کے بتا دیا ہے. حد ہو گئی, شادی کر لی جناب نے اور بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا. روحان کے کہتے ہی اس نے اپنی زبان عادت کے مطابق ہونٹوں پر پھیری. ابے یہ کیا کر دیا تو نے, میرے والدین کو بتا دیا. اب تو لگ گئی میری. ابے تجھے بتانے سے پہلے پوچھ تو لیتا اوکاشا سے. اوکاشا اپنا سر پکڑ کر گویا ہوا. اس کا بس نہیں چل رہا تھا اپنا سر دیوار سے دے مارے. تو نے اچھا نہیں کیا, میں تجھے کبھی معاف نہیں کروں گا. دوست ہو کر بریانی بچا لی. وہ شکتاً منہ بسور کر بولا. ابے کون سی بریانی اوکاشا, کوئی شادی نہیں ہوئی ہے. اسے خاصا زور دیتے ہوئے کہا. اچھا تیری شادی نہیں ہوئی تو ہوٹل میں تیری وائف کیسے آئی؟ میری وائف؟ تو یہ رائتا یہاں سے پھیلنا شروع ہوا ہے. اوکاشا تیرا تو نیکی کرنا بھی بھاری پڑ گیا. وہ خود کو ملامت کرتے ہوئے بولا. بڑی مشکل سے اور روحان کو اس بات پر قائل کیا کہ وہ لڑکی اس کی وائف نہیں. اور روحان کا فون رکھتے ہی اوکاشا کے ڈیڈ کی کال آنے لگی. یہ کیا کر دیا اوکاشا تو نے؟ انہوں نے تو اب سچی میں تیری شادی کرا دینی ہے. ہانیہ میڈم, یہ کیا کیا تم نے؟ وہ بالوں میں انگلیاں ڈالتے ہوئے پریشان ہو کر گویا ہوا. ہانیہ بیچارے اوکاشا کی پوری زندگی کو اپنے گرد گھما کر, گویا ہلا کر, اوکاشا کی زبان میں کہو تو رائتا پھیلا کر غائب ہو گئی تھی. وہ تھک گیا تھا اپنے والدین کو سمجھا کر کے. وہ اس لڑکی کو جانتا تک نہیں ہے. وہ صرف اس کی مدد کر رہا تھا, مگر اس کے والدین ہانیہ یعنی اپنے بہو سے ملنے کی رٹ لگائے بیٹھے تھے. تم آخر ہماری بہو سے ہمیں کیوں نہیں ملوا رہے؟ اس کی والدہ گھر آتے ہی ہر روز کی طرح ایک ہی سوال کیا تھا. اوف, سانس تو لینے دے بندے کو. وہ صوفے پر گرتے ہوئے تھکن سے چور لہجے میں کہنے لگا. اگر وہ الگ رہنا چاہتی ہے تو بے شک رہے, پر کم سے کم ہم سے اسے ملوا تو دو. ظاہر بیگم اس کے پاس آ کر لچکدار آواز میں گویا ہوئی. ارے میری ماں, کتنی بار کہوں وہ تمہاری بہو نہیں ہے. جب اوکاشا کی اس سے شادی ہو جائے گی تب بنے گی وہ تمہاری بہو. وہ جھنجھلا کر کہتا ہوا کھڑا ہو گیا تھا. اگر تمہاری بیوی نہیں ہے تو پھر تم نے خود کو اس کی وائف کیوں بتایا تھا؟ عشا نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تمہیں اسپتال میں تمہاری وائف کے ساتھ. تم کیوں کر رہے ہو تمہارے ساتھ ایسا؟ کیوں نہیں ملاتے ہماری بہو سے ہمیں؟ اللہ, یہ عشا خالہ ہمیشہ غلط مقام پر پائی جاتی ہیں.
ارے میری ماں اوکاشا کیوں چھپائے گا، وہ میری وائف نہیں ہے، کتنی بار کہوں گی تو پیپر پر لکھ کر دے دوں گا۔ وہ اپنی والدہ کے آگے تھکے تھکے انداز میں کہہ کر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ تو پھر ٹھیک ہے، تم شادی کر کے یہ قصہ ختم کر دو۔ ان کی بات سن کر قدم خود بخود رکے تھے۔ وہ ایک لمحے کے لیے پورے لاؤنج میں خاموشی چھا گئی تھی۔ شادی کا نام سنتے ہی اس کی آنکھوں کے آگے ہانیہ کا خوبصورت سراپا لے رہا تھا۔ شادی نہیں، ابھی میرا کوئی ارادہ نہیں۔ آپ چھوٹی کی کرا دیں، اچھا ہے، گھر میں کچھ رونق لگ جائے گی۔ وہ مسکرا کر انکار کرتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اوکاشا نے ہانیہ کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی۔ اس چکر میں وہ 2-1 بار ہانیہ کے گھر بھی گیا، لیکن اس کی والدہ نے صاف انکار کر دیا کہ وہ کسی ہانیہ کو نہیں جانتی اور وہ دوبارہ یہاں نہ آئے۔ وہ دن رات سست سی پڑی رہتی، اب تو اس کی آنکھیں بھی سوکھ گئی تھیں رو رو کر۔ ردا بیگم نے اپنی چھوٹی بہن کو بھیج دیا تھا ہانیہ کے ساتھ رہنے کے لیے۔ وہ دن بدن کمزور سے کمزور تر ہوتی جا رہی تھی۔ اس بیچاری مظلوم لڑکی کو نہ دن کی خبر تھی نہ رات کی۔ جائے نماز پر اکثر گھنٹوں بیٹھ کر ہر روز ایک ہی دعا کرتی کہ اسے موت آ جائے اور اس گناہ بھری زندگی کا اختتام ہو۔ ہر روز ایک بار ندیم کو ضرور کال کرتی۔ اس کے دل میں ابھی بھی کہیں نہ کہیں ایک ہلکی سی امید موجود تھی کہ شاید ندیم آ جائے اور اس بچے کو اپنا نام دے دے، معاشرے میں اسے گالی بننے سے بچا لے اور سب سے بڑھ کر کے اسے بچا لے۔ لمحہ لمحہ اذیت بھری زندگی سے اس کی خالہ کو بہت ترس آتا تھا اس کی غم سے نڈال حالت دیکھ کر، مگر وہ دل براستہ لڑکی خود پر ذرا ترس نہ کھاتی تھی۔ کبھی کبھی بیٹھے بیٹھے روتے روتے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر دعا کرنے لگتی کہ اسے موت آ جائے یا یہ پیدا ہوتے ہی مر جائے، ورنہ معاشرہ اسے جینے نہیں دے گا۔ جس کے بعد بیچاری ننھی سی جان کی تو کوئی خطا بھی نہیں تھی، غلطی اس دھوکے باز ندیم اور میری ہے، تو سزا بھی ہمیں ملے اس ننھی سی جان کو نہیں۔ دن ایسے ہی پرسوز انداز میں گزر جاتے، یہاں تک کہ 2 مہینے بعد جب بچہ صرف 7 ماہ کا ہوا تھا اس کی ولادت ہو گئی۔ آس پاس کے لوگوں کو خالہ نے یہی بتایا تھا کہ ہانیہ ایک بیوہ ہے۔ امی جان کہاں لے جا رہی ہیں اسے؟ اپنا بیٹا دیکھتے ہی اس نے رونا شروع کر دیا تھا۔ اس کی خالہ نے ہسپتال میں بچے کے باپ کا نام ندیم ہی لکھوایا تھا۔ وہ دونوں دن رات کی تاریکی میں ہانیہ کو بچہ سمیت گھر لے آئی تھیں۔ جب وہ ننھا سا بچہ سو رہا تھا تو ردا بیگم نے اسے گود میں پھل لیا اور خود کالی چادر میں منہ ڈھانپ کر باہر کی جانب چل دیں۔ اسی لمحے ہانیہ کی آنکھ کھل گئی۔ وہ ماں کو اپنا بچہ لے جاتا دیکھ کر پریشان ہو کر پوچھنے لگی، تم سو جاؤ اور آج سے یہ سمجھ لو کہ تمہارا کوئی بچہ ہوا ہی نہیں۔ وہ انتہائی سخت الفاظ میں اتنی آسانی سے ادا کر گئی کہ ہانیہ حیرت سے ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ یہ کیا بول رہی ہیں آپ؟ امی جان میرا بیٹا واپس کر دیں، اس ننھی سی جان پر رحم کریں۔ وہ فوراً اٹھ کر بیٹھتے ہوئے احتجاج بلند کرنے لگی۔ اس کی خالہ بھی کمرے میں آ گئی تھی اس کا احتجاج سن کر۔ پاگل مت بنو ہانیہ، یہ تمہارا بیٹا نہیں ہے، یہ اس کمینے دھوکے باز ندیم کا بیٹا ہے، اس کا گناہ ہے یہ، تم بھلا کیوں اسے پالنے لگی؟ اس کی خالہ سمجھانے والے انداز میں کہہ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر حوصلہ دینے لگی۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ یہ بچہ ہے، اسے نہیں علم کہ یہ کس کا دھوکہ ہے یا گناہ، یہ کہ کسی کی پاکیزہ اولاد۔ اس کی سانسیں چل رہی تھی جیسے آپ کی اور میری۔ یہ انسان ہے اور انسان ہونے کے ناطے اس کے بھی حقوق ہیں۔ یہ جیسا بھی مجھے روز محشر اس کا جواب دہ ہونا ہے۔ ایک تو میں پہلے ہی سر سے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبی ہوں، مزید اس ننھی سی جان کا بوجھ نہ ڈالے میرے کندھوں پر۔ اسے مجھے دے دے، میں اسے اسی گھر میں خاموشی سے پالتی رہوں گی، بلکہ اچھے سے اس کی پرورش۔ وہ بھی جذباتی ہو کر روحان سے آواز میں کچھ بول رہی کہ ردا بیگم غصے سے بپر اٹھی۔ چپ ہو جاؤ، دماغ خراب ہو گیا کیا تمہارا؟ تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے تمہارے خاطر کتنی مشکل سے اس راز کو سب سے چھپا رہی ہوں۔ یہ تو شاید دعائیں لگی ہوئی ہیں تمہیں کہ تم 7 مہینے میں اس گناہ سے فارغ ہو گئی ہو۔ اب تمہیں اس گندگی کا بوجھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ندیم کی اولاد ہے، اس کا جواب دہ وہ ہوگا، تم نہیں۔ رحم کھاؤ، خود پر حالت دیکھو اپنی۔ مجھ سے پوچھو کیا بیتتی ہے میرے دل پر اپنی بیٹی کو اس پل پر اذیت سے گزرتا دیکھ کر۔ تم وہی کرو گی اب جو میں کہوں گی، اور اب خاموش ہو کر سو جاؤ اور اس ایک بھیانک خواب کی طرح گما کر کے بھول جاؤ، یہی سب کے لیے بہتر ہے۔ ردا بیگم بھی اپنی جگہ درست تھیں، انہیں اپنی بیٹی کی عزت پیاری تھی۔ معاشرہ بن بھائی ماؤں کو جینے نہیں دیتا، چاہے پھر وہ مظلوم ہو یا بے قصور ہی کیوں نہ ہو۔ فیصلہ ان کے لیے بھی کافی مشکل تھا، مگر اپنی بیٹی کی خاطر وہ یہ سخت قدم اٹھانے کے لیے تیار ہو گئی تھیں۔ امی مجھے میرا بیٹا دے دیں، دیکھیں وہ بھوکا ہے، اسے بھوک لگ رہی ہے۔ ہانیہ اپنی ممتا کے آگے بے بس ہو جاتی ہے۔ اس کا دل مچل اٹھا تھا اپنے بیٹے کو بھوک سے بلکتا ہوا دیکھ کر۔ ماں شاید صرف ماں ہوتی ہے، حرام اور حلال میں اس کا فرق نہیں ہوتا۔ اسے صرف اپنا بیٹا نظر آ رہا تھا جس کے ننھے منھے سے ہاتھ پاؤں تھے، جو بول تک نہیں سکتا تھا، جس کی آنکھوں نے اپنی ماں کی گود بھی ٹھیک طرح نہیں دیکھی تھی۔ وہ تڑپ تڑپ کر منت سماجت کرنے لگی، امی میرے بچے کو نہ لے کر جائیں، وہ بھوکا ہے۔ بچے کی رونے کی آوازیں سن کر اس کا دل دہلا رہی تھی۔ وہ اٹھ کر بھاگتی ہوئی اپنا بچہ لینے آ گئی۔ خود کو سنبھالو، یہ تمہارا نہیں ہے، یہ ندیم کا، یہ اس کا گناہ ہے۔ اسے کیوں پال کر اپنی زندگی تباہ کرو گی بے وقوف لڑکی؟ تمہیں تو اس کے چہرے سے بھی نفرت ہونی چاہیے، کیونکہ اس کا باپ دھوکہ دے کر تمہاری پوری زندگی تباہ کر کے چلا گیا ہے۔ تمہارے سارے خواب
جن کے لیے تم جیتی تھی سب چکناچور کر دی ہیں اس نے۔ اس کی خالہ نے اسے کے دونوں بازو پکڑ لیے تھے اور اسے روکنے کے لیے اپنی پوری جان لگا رہی تھی، ساتھ ساتھ سمجھاتی بھی جا رہی تھی، لیکن وہ تھی کہ ان کے قابو میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ ریتا بیگم تیزی سے بچہ گھر سے لے کر نکل گئی تھی۔ ان کے ہاتھ پاؤں پھول رہے تھے، چہرے پر پسینہ تھا۔ وہ گھر سے کافی دور نکل آئی تھی۔ انہوں نے ایک کچرے کے ڈھیر کے پاس بچے کو پھینک دیا تھا۔ کچرے کے ارد گرد کوئی شخص نظر نہیں آ رہا تھا، صرف کتوں کے بھونکنے کی آوازیں کانوں کی سماعت سے ٹکرا رہی تھیں۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا، پر میں مجبور ہوں، میری بیٹی کی پوری زندگی کا سوال ہے۔ ریتا بیگم کا ضمیر انہیں سخت ملام کر رہا تھا کہ وہ ننھے سے بچے کے ساتھ ٹھیک نہیں کر رہی۔ وہ ایک زیرو ہے، اس کی سانسیں چل رہی ہیں، وہ کسی سے یا کچرے کے پاس لٹا کر جا سکتی ہیں، مگر اس لمحے انہوں نے صرف دماغ سے کام لیا اور اس ننھی سی جان کو وہیں چھوڑ آئیں۔ ہانیہ کا تڑپنا اس کی خالہ سے دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ وہ پوری کوشش کر رہی تھی خود کو ان کی پکڑ سے چھڑا کر باہر بھاگنے کی۔ اگلے لمحے جب اپنی ماں کو خالی ہاتھ کمرے میں آتا دیکھا تو بلک کر پوچھنے لگی، میرا بیٹا کہاں ہے امی جان، میرا بیٹا کہاں ہے؟ اس ننھی سی جان کو کہاں چھوڑ کر آئی ہیں آپ؟ اس کی خالہ نے اپنی پکڑ ڈھیلی چھوڑ دی، اپنی بہن کو خالی ہاتھ واپس دیکھ کر۔ پکڑ ڈھیلی ہوتی وہ تیزی سے ریتا بیگم کی جانب لپکی، ان کے خالی ہاتھ دیکھتے ہوئے تڑپ کر بولنے لگی۔ وہ ایک ماں تھی جو بلک بلک کر رو رہی تھی اپنی اولاد کے لیے، جس کا رونا دیکھا نہیں جاتا تھا ان دونوں خواتین سے۔ امی آپ نے ٹھیک نہیں کیا، ندیم اور میرے گناہ کی سزا اس ننھی سی جان کو دیے، اس کا کیا قصور ہے اس سب میں؟ وہ ایک زیرو ہے امی، اسی کا خیال کر لیتی۔ آپ میں اپنے بیٹے کو روزے میں کیا منہ دکھاؤں گی؟ جب وہ میرا دامن پکڑ کر پوچھے گا ماں میرا کیا قصور تھا، تب کیا جواب دوں گی میں اسے؟ ہائے میرا بیٹا، یا اللہ میں گنہگار ہوں، سیاہ کار ہوں، بدکار ہوں، سر سے پاؤں تک ناپاک ہوں، مگر میرا بچہ بے قصور ہے مالک۔ اس کا فقط قصور اتنا ہے کہ وہ اس گنہگار ہانیہ کا بیٹا ہے۔ یا میرے مالک میرے بیٹے کو اپنے حفظ و پناہ میں رکھ، میں اسے تیری امان میں دیتی ہوں، بے شک تو سب سے بڑا محافظ ہے۔ وہ سود و گداز سے نڈھال زمین پر گر کر اپنے خدا سے مدد کی طالب تھی۔ ہانیہ تمہاری عقل پر پتھر پڑ گئے ہیں، ارے گناہ تھا وہ حرام کی اولاد، اس کے لیے دعائیں کیوں کر رہی ہو؟ اس کی خالہ نے زمین سے اٹھا کر اس کے آنسو پوچھتے ہوئے بیڈ پر لا کر بٹھایا تھا اور ایک بار پھر اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ حرام؟ انسان کیسے حرام ہو سکتا ہے خالہ؟ آپ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ وہ ایک زیرو ہے؟ اس کے حرام ہونے کے باوجود شریعت 120 دن کے بعد یعنی اس میں روح آنے کے بعد ابورشن کی اجازت نہیں دیتی۔ اگر تم 120 دن کے بعد ابورشن کرواتے ہو تو یہ ایک قتل ہے۔ آپ سمجھتی ہیں اس نازک ایک بات کا مطلب؟ اگر شریعت چاہتی تو کہہ دیتی کہ یہ حرام کی اولاد ہے، 9 ماہ کا بھی ہو جائے تو مار دو، مگر ایسا حکم نہیں دیا۔ جانتی ہیں کیوں؟ کیونکہ وہ ایک زیرو ہے، ایک انسان، آپ کی اور میری طرح۔ کیا آپ نے کبھی کسی مسجد کے باہر پڑھا ہے کہ یہاں کوئی حرام کی اولاد داخل نہیں ہو سکتی؟ کیا آپ نے سنا ہے کہ اسلام نے قید لگائی کہ حرام کا بچہ مسلمان کا نہیں ہو سکتا، وہ نماز نہیں پڑھ سکتا، وہ قرآن نہیں پڑھ سکتا، یا وہ مسجد میں پاک جگہ پر داخل نہیں ہو سکتا؟ پھر ہانیہ اپنی خالہ کا چہرہ دیکھنے لگی جو اس لمحے شرمساری سے جھکتا جا رہا تھا۔ ان کے پاس کسی سوال کا جواب جو نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر وہ ایک لمحے کے لیے تنزیہ مسکرا دی۔ نہیں، ایسا کبھی نہیں سنا ہوگا آپ نے، کیونکہ وہ ایک زیرو ہے، ایک انسان۔ روزے محشر مجھے جواب دہ ہونا ہے اس ننھی سی جان کا۔ یہ کیوں نہیں سمجھ رہی ہیں آپ لوگ؟ معاشرے کے ڈر سے میرے زندہ بچے کو نہ جانے کہاں پھینک آئی ہیں آپ لوگ۔ ہائے اللہ میرا بیٹا، بس اتنا کہنا تھا کہ وہ تڑپ تڑپ پر بیڈ پر بے جان گڑیا کی مانت گری۔ ریتا بیگم خود تو بدھ بنی اپنے خالی ہاتھ تک رہی تھیں۔ انہیں ابھی بھی اپنی ثقافت بھرے عمل پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ بار بار دل سے خود سے پوچھتی، کیا واقعی وہ ایک ننھی سی جان کو کچرے کے پاس سنسان علاقے میں جانوروں کے بیچ چھوڑ آئی ہیں؟ پھر خود کو ہی دلاسا دیتی کہ انہوں نے کچھ غلط نہیں کیا ہے۔ اگر بچہ ہانیہ کے پاس رہتا تو خاندان اور معاشرہ ان کی بیٹی کو زندہ درگور کر دیتا۔ وہ لاکھ خود کو دلائل دے رہی تھی کہ ان کا فعل غلط نہیں تھا، اس کے باوجود ان کا ضمیر سخت ملامت کر رہا تھا، جس کے سبب وہ ہانیہ کی طرف نظر نہیں اٹھا پا رہی تھیں۔ ریتا آپا دیکھیں، یہ بے ہوش ہو گئی ہے، اس کی خالہ چیختی ہوئی ریتا بیگم کو بلانے لگی۔ ان کی آواز پر وہ حواسوں میں لوٹی اور تیزی سے ہانیہ کی جانب لپکی۔ ماں کی دعا تھی، وہ بھی دل سے نکلی۔ ماں کی دعا تو عرش کو ہلا دے، اس بچے کو بھلا کوئی نقصان کیسے پہنچا سکتا تھا جب اس کے ارد گرد اس کی بے بس ماں کی دعا کا حصار بندھا ہوا تھا۔ پاپا واش روم، 3 سالہ بچہ اپنے والد کو دیکھ کر کہنے لگا، جو اس وقت کار ڈرائیو کر رہے تھے، اسے واش روم جانا ہے، جلدی کرو۔ بچے کی والدہ نے اپنے شوہر کو دیکھ کر پریشان صورت بولی، ارے بھائی صبر کرو، ایک تو میں غلط راستے پر آ گیا ہوں، اوپر سے تم شور مچا رہی ہو۔ کتنی بار کہا ہے پیمپر باندھا کرو اسے، کہیں جانے سے پہلے، پر سنتی کب ہو تم میری؟ وہ راستہ بھٹک گئے تھے، اسی لیے آگے کی جانب جھکتے ہوئے جھنجھلا کر جواب دینے لگے، اس میں میری کیا غلطی ہے؟ تمہارا بیٹا پہنتا ہی نہیں ہے، رونا دھونا مچا دیتا ہے۔ اگر یقین نہ ہے تو کبھی خود ٹرائی کرو پہنا کر، جب دیکھو مجھ پر غصہ کرتے ہوتے رہتے ہیں۔ بچے کی والدہ فوراً ہی کمر پر ہاتھ ٹیکا کر جوابی کارروائی کرنے لگی، پاپا واش روم۔
جلدی! بچے کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا تھا۔ وہ مچلتے ہوئے کہنے لگا، بیٹا رک جاؤ، کار میں مت کرنا۔ پاپا واش روم جلدی میں ورنہ میں کار میں کر دوں گا۔ ارے نہیں نہیں، ساری کار خراب ہو جائے گی میری، 1 منٹ روک لو، وہ دیکھو سامنے کچرا ہے، وہاں کر لینا۔ اس فیملی کی کار بھٹک کر اسی کچرے کے پاس آ گئی تھی جہاں رضا بیگم نے بچے کو چھوڑا تھا۔ نہیں بھائی، اتنی رات میں کچرے پر نہیں، بچے کی والدہ اعتراضاً گھبراتے ہوئے بولی، تو کیا کار میں کرنے دوں؟ عجیب ہو، آؤ بیٹا، وہ جھنجھلا کر اپنی وائف سے کہتے ہوئے اپنے بیٹے کو گود میں لے کر کار سے اترے۔ بس کار سے اترنا تھا کہ بچے کے رونے کی آواز ان کے کانوں کے سماعت سے ٹکرانے لگی۔ پاپا جلدی! ان کا بیٹا جلدی جلدی مچا رہا تھا تو اسے کچرے کے پاس کھڑا کر کے اس سمت بڑھے جہاں سے بچے کی رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یا اللہ! ان کے منہ سے بے ساختہ نکلا تھا۔ اس ننھے سے بچے کو دیکھ کر انہوں نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر بچے کو گود میں بھر لیا۔ تمہیں کسی بچے کی رونے کی آواز؟ ان کی وائف بھی کار سے اتر آئی تھی بچے کی رونے کی آواز سن کر۔ ان کا جملہ ادھورا ہی رہ گیا تھا اپنے شوہر کی گود میں ایک پنک رنگ کے کمبل میں لپٹے بچہ دیکھ کر۔ یا اللہ! اتنا چھوٹا بچہ! کون ظالم ہے جسے اس انسان کچرے میں پھینک گیا؟ ہاتھ نہیں کانپے اس کے؟ ہائی، یہ تو ابھی بھی پیدا ہوا ہے ایسا معلوم ہوتا ہے۔ اس خاتون نے فوراً ہی بچے کو اپنے شوہر سے لے لیا تھا۔ اپنی باہوں کے اثار میں جکڑتے اور ترس کھا کر کہنے لگی، پاپا بیبی! ان کا 3 سالہ بیٹے اپنے والد کی گود میں چڑھتے ہوئے بچے کو دیکھ کر بڑے پیار سے گویا ہوا۔ ہاں بیٹا، بیبی یہ پیارا ہے نا؟ بہت! کیا یہ میرا بھائی ہے؟ بچے کے معصومانہ سوال پر اس کی ماں نے فوراً عصابت میں سر ہلا دیا۔ کیا کرنا ہے اس بچے کا؟ ہمیں تو کچھ پتہ نہیں ہے اس کے بارے میں، خدا جانے کون چھوڑ گیا اسے یہاں۔ وہ شخص پریشان ہو کر اپنی وائف کو دیکھتے ہوئے سوال کرنے لگا، کیا کرنا ہے مطلب؟ اتنے سے بچے کو یہاں کچرے میں چھوڑ کر تھوڑی جا سکتے ہیں۔ ان کی وائف تیزی سے جذباتی ہو کر بولی، مگر ساتھ لے بھی کر بھی نہیں جا سکتے، کوئی اغوا کا کیس نکلا تو ہم پھنس جائیں گے۔ ایک کام کرتے ہیں، پولیس اسٹیشن لے چلتے ہیں اسے۔ وہ کافی دیر سوچنے کے بعد سنجیدگی سے گویا ہوئے، پولیس اسٹیشن کیوں؟ ہم اپنے ساتھ لے چلتے ہیں اسے۔ وہ خاتون بھی ایک ماں کا دل سینے میں لیے ہوئی تھی۔ ان کا دل بچے کو پولیس اسٹیشن میں چھوڑنے کے لیے رضامند نہ ہوا۔ اچھا کار میں بیٹھو، یہاں سنسان جگہ پر زیادہ دیر رکنا ٹھیک نہیں۔ وہ کار کی جانب بڑھتے ہوئے گویا ہوئے۔ اس خاتون نے اپنے بیٹے کو پچھلی والی سیٹ پر بیٹھایا اور خود بچے کو لے کر ڈرائیونگ سیٹ کے برابر والی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ پورے راستے میاں بیوی بچے کو لے کر بحث کرتے رہے۔ وہ خواتین پرزور کوشش کر رہی تھی اپنے شوہر کو منانے کی۔ اچانک خاتون کی نظر بچے کے ہاتھ پر گئی۔ اس کے سیدھے ہاتھ کی کلائی پر کالے رنگ کا پیدائشی نشان تھا۔ تم تو بڑے نصیبوں والے ہو۔ اس نشان کو دیکھتے ہی وہ خاموش نہ رہ سکی۔ بچے سے مخاطب ہو کر اس کے کلائی بغور دیکھتے ہوئے کہنے لگی، دل میں نہ جانے کیا سمائیں کہ اپنے گلے سے آر کا الفابیٹ کا لاکٹ اتار کر اس بچے کو پہنا دیا۔ اپنا الفابیٹ کا لاکٹ اسے کیوں پہنا رہی ہو؟ اس پر تمہارے نام کا الفابیٹ ہے۔ خاتون کے شوہر فوراً ہی الجھ کر پوچھنے لگے، بس دل کیا، وہ خاتون کھوئے کھوئے انداز میں کہنے لگی۔ انہوں نے الفابیٹ آر کا لاکٹ بچے کے گلے میں ڈال دیا تھا۔ خاتون کے لاکھ سمجھانے کے باوجود ان کے شوہر نے بچے کو پولیس اسٹیشن چھوڑ دیا۔ وہاں سے بچے کو یتیم خانے بھیج دیا گیا۔ ایک ماہ گزرنے کو تھا، مگر ہانیہ اپنے صدمے سے تھی کہ باہر ہی نہیں آ رہی تھی۔ وہ اکثر راتوں کو چیختے ہوئے اٹھ بیٹھتی کہ امی میرا بچہ بھوکا ہے، رو رہا ہے، اسے نہ لے کر جائیں۔ اپنے بیٹے والے اس واقعے کے بعد اس نے 1 مہینے سے ندیم کو نہ کال کی نہ میسج۔ یہی وجہ تھی کہ ندیم آرام سے پاکستان واپس آ گیا تھا۔ اس کے دوستوں نے اطلاع دی تھی کہ ہانیہ 3 مہینوں سے یوں نہیں آ رہی اور نہ ہی کسی سے رابطے میں ہے۔ آج وہ بڑی خوشی خوشی یوں نہیں جانے کے لیے دل سے تیار ہو رہا تھا۔ اس کا سیل پاس ہی شوکیس پر رکھا تھا۔ وہ جوتے پہن کر جیسے ہی سیل اٹھانے کی نیت سے آگے بڑھا، اسی لمحے سیل پر ہانیہ کا میسج شو ہوا۔ اف، ایک تو یہ میری جان چھوڑ کر نہیں دے رہی ہے۔ وہ جھنجھلا کر میسج پڑھے بغیر ابھی ڈیلیٹ ہی کرنے لگا تھا کہ غلطی سے ڈیلیٹ کا آپشن کلک ہونے کی بجائے آپشن کا کلک ہو گیا تھا۔ پہلے تو اس نے سرسری نگاہ ڈالی پہلے جملے پر۔ اسے لگا تھا ہانیہ نے خوب گالیاں کوسے بھیجی ہوں گی، مگر وہ میسج اس کی توقعات کے بالکل الٹ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ندیم نہ چاہتے ہوئے بھی اس میسج کو ریڈ کرنے لگا۔ آج اچانک سے بیٹھے بیٹھے ایک کہانی ذہن میں آئی، سوچا تم سے شیئر کروں۔ ایک لڑکا اپنی بڑی سی گاڑی میں بیٹھا ہوا ہے، اس کی گاڑی کا اے سی فل آن ہے، گاڑی کے اندر کا ماحول برف کی طرح ٹھنڈا ہے۔ اس لڑکے کی ہاتھ کی کلائی میں لاکھوں کی گھڑی بندی اور پرفیوم بھی برانڈیڈ لگا رکھا ہے۔ لڑکا نہیں مانو شہزادہ ہو، نہایت اونچے خاندان کا، جس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں۔ اچانک اس کی کار رکتی ہے، کار میں زوردار آواز میں میوزک چل رہا ہوتا ہے۔ اسی دوران کھڑکی پہ کوئی نوک کرتا ہے۔ وہ امیر شہزادہ اپنی جانب کا شیشہ نیچے کرتا ہے تو سامنے ایک بچہ کھڑا ہوتا ہے۔ کھڑکی کھلتے ہی باہر کی سورج کی کرنیں جو آگ برسا رہی تھی اس شہزادے کے چہرے کو محسوس ہوئیں۔ اس بچے کا چہرہ تپتی دھوپ کے سبب سرخ ہو رہا تھا، بال گرد آلود تھے، کندھے پر کچرے کا بورا ٹانگے ہوئے ایک ہاتھ اس شہزادے کی جانب پھیلاتے ہوئے بھیک مانگتا ہے۔ اس بچے کے پاؤں دھوپ سے جل رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود چہرے پر معصوم سی مسکراہٹ سے جائے شہزادے سے بھیک مانگ رہا ہے۔ اتنا پڑھ کر ندیم کا محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا،
کیا بکواس کہانی سنا رہی ہے یہ؟ مجھے لگتا ہے دماغ خراب ہو گیا ہے اس کا۔ آگے کا جملہ پڑھتے ہی اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ شہزادہ ہاتھ گاڑی سے باہر نکال کر بھیک دینے لگتا ہے۔ بس اب اس لمحے کو یہاں رکو اور سوچو کیسا ہوگا جب بھیک دینے والا ہاتھ اور بھیک لینے والے ہاتھ کی رگوں میں ایک ہی خون دوڑ رہا ہو۔ اس لمحے کو سوچ کر ہی مجھے اس شہزادے پر ترس آتا ہے کہ اس خون کا اس کا لخت جگر ننگے پاؤں روڈ پر کھڑا ہو کر بھیک مانگ رہا ہے، اور تم آلہ یہ ہے کہ باپ اپنے بیٹے کو ترس کھا کر بھیک دے رہا ہے۔ مبارک ہو تمہیں، تمہارے بیٹا ہوا تھا، پتہ ہے تمہاری طرح بہت خوبصورت ہے، اس کے کلائی پر بھی تمہاری طرح کا نشان تھا۔ میری امی اسے معاشرے کے خوف سے نہ جانے کہاں چھوڑ آئی ہیں، مجھے نہیں خبر ہے وہ کہاں ہیں، کس حال میں زندہ بھی ہے یا نہیں، مگر آج کے بعد جب کسی یتیم مسکین بچے کو دیکھو تو ضرور ایک بار اپنے بیٹے کو یاد کرنا کہ تمہاری گناہ کی سزا معاشرے نے اس بے قصور بچے کو دی ہے۔ زندگی ویسے بھی اتفاقیات کا مجموعہ ہے، ہو سکتا ہے کبھی اتفاق ہو جائے اور یہ کہانی سچ ہو جائے، تو کیا دے سکو گے اپنے ہی بیٹے کے ہاتھوں میں بھیک؟ کیا دیکھ سکو گے اسے روڈ پر تپتی ہوئی دھوپ میں ننگے پاؤں بھیک مانگتا؟ اس کا میسج تھا یا نشر؟ ایک ایک لفظ کی چبھن ندیم نے اپنے پورے وجود میں محسوس کی تھی۔ اس کی ساری خوشی میسج پڑھنے کے بعد غارت ہو چکی تھی، ماتھے پر پسینہ آ رہا تھا، اس کے آخری کے سوالات ضمیر کو بری طرح جھنجھوڑ رہے تھے۔ 2-3 ثانیوں کے لیے منہ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گیا تھا، تھوڑی دیر بعد سر پکڑ کے بیٹھا رہا۔ بھول جا ندیم، بھول جا، چل یوں نہیں چل، وہاں جا کر اپنے دوستوں سے ملے گا تو یہ میسج بآسانی بھول جائے گا۔ سارا موڈ خراب کر دیا، پڑھنا ہی نہیں چاہیے تھا اس پاگل لڑکی کا میسج، کیا کیا بکواس کرتی رہتی ہے۔ وہ سیل پیکٹ کی پینٹ کی جیب میں ڈالتے ہوئے چل دیا۔ اس کو گما تھا یہ فقط ایک میسج ہے جسے وہ بآسانی 1-2 دن میں بھول جائے گا۔ صاحب پیسے دو نا۔ جب بچے نے آ کر اس کی کار کا شیشہ بجاتے ہوئے پیسے مانگے تو ندیم کے ذہن میں ہانیہ کا پورا میسج گھوم گیا۔ اس بھیک مانگتے ہوئے بچے کو دیکھ کر اسے ہانیہ کے آخری سوالات یاد آئے۔ طبیعت غیر ہونے کے سبب اس نے سگنل توڑ کر گاڑی آگے چلا دی۔ وہ ٹیکسی میں بیٹھی ہوئی تھی، کھوئی سے اس کی ماں اور خالہ اسے ہاسٹل چھوڑنے جا رہی تھی تاکہ وہ اپنی پڑھائی آگے اسٹارٹ کر دے اور اپنے بچے کے صدمے سے باہر آ سکے۔ وہ ایک زندہ لاش کی مانند لگ رہی تھی، آنکھوں میں مانو کوئی رنگ ہی نہ ہو، صرف خالی پن کا بسیرا۔ جب وہ ہاسٹل کے کمرے میں داخل ہوئی تو مبینہ اور ماہم نے خوشی سے اچھل پڑی۔ جیسے ہی منیبا اس کے گلے لگی، ہانیہ نے زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ بڑی مشکل سے اسے چپ کرایا گیا، یعنی کہ پہلے دن اس کا سامنا ندیم سے ہو گیا تھا۔ ندیم اسے اپنی جان نبھاتا دیکھ کر گھبرا گیا، کہیں وہ پھر سے کوئی ہنگامہ نہ کر دے۔ فوراً تھوک نکلنے لگا، مگر ہانیہ نے ذلیل کو منہ لگانا تو دور دیکھنے کی بھی زحمت نہ کی۔ اس کی نظر میں ندیم مر چکا تھا۔ جس شخص میں انسانیت باقی نہ رہی، اس کا زندہ ہو یا مردہ ہونا ہانیہ کے نزدیک ایک برابر تھا۔ سب ان دونوں کے قطع تعلق ہی محسوس کر رہے تھے۔ منیبا اور ماہم زبردستی اسے ایک ہوٹل لے آئی تھی تاکہ وہ اپنے صدمے سے باہر آ نکلے، واپس زندگی کی طرف لوٹے۔ ہانیہ اپنے غم میں تھوڑی کھوئی ہوئی تھی کہ اس نے غور ہی نہیں کیا کہ وہ اکاشا کے ہوٹل میں آئی ہے۔ وہ کھوئی زندگی سے بیزار بیٹھی ہوئی تھی۔ میم، میں بھی سر اکاشا کو بتاتا ہوں کہ ان کی وائف آئی ہیں۔ ویٹر کے کہتے ہی منیبا اور ماہم کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ کیا؟ کس کو بتاؤ کر آؤ گے؟ ہانیہ اپنی زندگی کے غموں میں الجھی تھی کہ وہ باقی سب کو بھول بیٹھی تھی۔ ان بھول جانے والوں میں ایک نام اکاشا بھی تھا۔ سر اکاشا کو ویٹر خاصا جتاتے ہوئے کہنے لگا۔ کون اکاشا؟ انجان لہجے میں پوچھنے لگی۔ آپ کے ہسبینڈ اس ہوٹل کے مالک۔ کیوں مذاق کر رہی ہیں میم؟ میں بھی سر کو بتا کر آتا ہوں۔ ویٹر کے جاتے ہی دونوں لڑکیاں ہانیہ کو ناسمجھی سے دیکھنے لگی۔ کیا؟ ہانیہ خود کو گھرتا ہوا دیکھ کر الجھ کر پوچھنے لگی۔ تم نے شادی کر لی اور ہمیں بتایا بھی نہیں؟ ماں فوراً شکوہ کرنے لگی۔ کون سی شادی؟ اس ویٹر کو غلط فہمی ہو گئی ہے شاید۔ ویٹر نے ریسیپشن پر جا کر اطلاع دے دی تھی۔ ہیلو سر، اکاشا نے آج طبیعت خراب ہونے کے سبب چھٹی کر لی تھی۔ اس کی سیکرٹری نے ہانیہ کی اطلاع دینے کے لیے کال کی۔ یس، وہ بیڈ پر لیٹے آنکھیں بند کیے جواب دے رہا تھا۔ اس کا پورا بدن بخار سے تپ رہا تھا، آواز سے ہی معلوم ہو رہا تھا کہ وہ کافی بیمار ہے۔ سر، آپ نے کہا تھا نا کہ اگر آپ کی وائف دوبارہ ہوٹل میں آئے تو آپ کو فوراً اطلاع دی جائے، تو سر وہ آئی ہوئی ہیں اپنی سہیلیوں کے ساتھ۔ بس اتنا سننا تھا کہ اکاشا کا بخار چھو منتر ہو گیا تھا۔ وہ بڑی تیزی دکھاتے ہوئے سیدھا ہو کر بیٹھا۔ واقعی؟ وہ بے یقینی سے دوبارہ تصدیق کرنے لگا۔ جی سر۔ اوکے، میں بھی آ رہا ہوں۔ اکاشا کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ وہ تیزی سے کار کی چابی اٹھا کر اپنے نائٹ ڈریس میں ہی کمرے سے نکل آیا تھا۔ ارے بھائی، کہاں جا رہے ہو اتنی جلدی؟ ارے سنو تو۔ ظاہر بیگم آوازیں دیتی رہ گئی، مگر وہ تو جیسے ہوا کے گھوڑے پر سوار تھا۔ نائٹ ڈریس میں ہی کار لے کر ہوٹل کی جانب بڑھ گیا۔ اتنی بڑی غلط فہمی؟ منیبا نہ سمجھی سے ہانیہ کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگی۔ ہانیہ نے جب اپنے ارد گرد ماحول پر نظر ڈالی تو اسے فوراً یاد آ گیا کہ یہ وہی ہوٹل ہے جہاں وہ خودکشی کرنے آئی تھی۔ چلو یہاں سے جلدی، مجھے یہاں کھانا نہیں کھانا۔ ہانیہ اکاشا سے ملنا نہیں چاہتی تھی،
इतनी तेजी से बैग हाथ में टांगते हुए खड़ी हो गई। मगर क्यों मामूल जी, मैं रास्ते में बता दूंगी, अभी जल्दी चलो। हानिया के तेज लहजे में कहते ही वो दोनों भी उठ गई थी। सब खैरियत तो है ना? मुनीबा फिक्रमंद लहजे में पूछने लगी। हाँ हाँ भाई, सब खैरियत है, बस तुम चलो। हानिया अपनी सहेलियों को लेकर तेजी से होटल से निकलने लगी। उसकी कार हवाओं से बातें कर रही थी। वो किसी भी सूरत हानिया को मिलने का मौका खोना नहीं चाहता था। उसका उसका दिल बावला हुआ जा रहा था। हर गुजरते लम्हे के साथ ये खौफनाक था कि कहीं जहर ना हो जाए। उस लड़की की संगदिली तो वो पहले ही देख चुका था। दिल दिल लेकर ऐसी गायब हुई थी कि 5 महीने वो दिल का मारा दीवानों की तरह तलाश करने के बावजूद उसे पाना तो दूर की बात, उसकी कोई इतला तक ना पा सका था। खुदकुशी के मारे बुखार का जरा भी एहसास नहीं हो रहा था। वो होटल में भागते हुए दाखिल हुआ तो उसकी सांसें फूल रही थी। कहाँ है मेरी वाइफ? वो हाँफते हुए अपनी सेक्रेटरी से पूछने लगा। सर वो तो चली गई। बस इतना सुनना था कि उसका चहकता हुआ चेहरा मुरझा गया। चली गई यार? रोका क्यों नहीं तुमने उसे? वो फौरन ही सर पकड़कर गुस्से से बोला। सर मैंने तो कोशिश की थी। उसकी सेक्रेटरी सर झुकाते हुए धीमे से गोया हुई। पता है कितने दिन से ढूंढ रहा हूँ उसे, पूरे 5 माह 3 दिन और 1 घंटे से। उफ यार, तुम कुछ भी करके रोकना चाहिए था उसे। गम गुस्से की मिली जुली कैफियत में गिरफ्तार था वो। ओह नो, मेरा सेल तो टेबल पर ही रह गया शायद। माम अपने पर्स में से सेल ढूंढते हुए परेशान होकर बोली। माम हद करती हो तुम भी यार, अब वापस जाना पड़ेगा। मुनीबा के कहते ही हानिया ने टैक्सी ड्राइवर को वापस चलने को ही कहा। वो तीनों वापस होटल की जानिब आ रही थी। उकाशा उदास सा चेहरा बना होटल के मेन गेट से बाहर निकल रहा था। हम दोनों जाकर सेल लाते हैं, तब तक तुम टैक्सी में ही रहना। मुनीबा और माँ हम सेल लेने की गरज से होटल की जानिब बढ़ गई। इत्तेफाक से वो दोनों उकाशा के बराबर से गुजरते होटल में दाखिल हुई। या अल्लाह, पता नहीं मेरा बेटा क्या कर रहा होगा, कहाँ होगा। वो ठीक तो होगा ना? शायद उसे भूख लगी होगी। या अल्लाह, मेरे बच्चे की हिफाजत करना। ऐसा कोई लम्हा नहीं था जिसमें वो बेबस माँ अपने बेटे की हिफाजत की दुआ न करती हो। उसकी आंखों से मोती झलकने लगे थे, जिसके सबब इसे सब धुंधला धुंधला दिखाई देने लगा था। हो तेरी! उकाशा मुंह लटकाए अभी अपनी कार का दरवाजा खोल ही रहा था कि साइड से उसे हानिया टैक्सी में बैठी रोती हुई नजर आई। इसका हुस्न इस हुस्न सरापा के दीदार पर बेयकीनी से आंखें मसलने लगा। आंखों में जुगनू जगमग उठे थे। हेलो मेरी प्यारी वाइफ। उसका चेहरा खुशी से चमक रहा था। मुसरत भरे लहजे में हानिया की साइड का दरवाजा खोलकर टैक्सी की अंदर सर झुकाकर हानिया को झांकते हुए कहने लगा। तुम? हानिया उसे देखती हैरत से बेसाख्ता बोल उठी। जिस शख्स से वो भाग रही थी, क्या खबर थी कि वो यूं सामने आकर खड़ा हो जाएगा। लहजे की हैरत बता रही थी कि वाइफ साहबा को अपना ये हैंडसम डैशिंग बंदा याद है। वो शरारत से हानिया को देखने लगा। वाइफ नहीं हूँ मैं तुम्हारी, हानिया नाम है मेरा। खामखा क्यों भी तक मेरे पीछे मुझे खुद से मंसूब कर रहे हो? वो खासा खफगी से गोया हुई। उस हुस्ने सरापा की खफगी का उकाश को जरा भी खातिर में नहीं ला रहा था। लो जी सुन लो, पहली बार तो उकाशा किसी के लिए दिल से इतना संजीदा हुआ है, और तुम मेरी संजीदगी पर खामखा जैसे लफ्ज इस्तेमाल कर रही हो। ऐसा तो न करो जालिम। ये कहते ही वो टैक्सी में बैठ गया। अरे साहब, टैक्सी वाले ने फौरन ही पलटकर एतराज किया। उसकी जानिब देखते हुए बोला। आप फिक्र न करें, मेरी वाइफ है। उकाशा ने मुस्कुराते हुए इत्मीनान से जवाब दिया। इसने इस कदर पुरएतमाद होकर कहा था कि टैक्सी ड्राइवर यकीन करने पर मजबूर हो गया। झूठ बोल रहा है ये, कोई हस्बैंड मेरा नहीं है ये। हानिया तेजी से एहतजाजन बोल पड़ी। उफ यार, इतनी नाराजगी, हद होती है हर चीज की। उकाशा ने मसनूई बेजारी से कहा तो टैक्सी ड्राइवर को यकीन हो चला कि वाकई दोनों मियाँ बीवी हैं। यही मैं तुमसे कहना चाहती हूँ, क्यों मेरे पीछे पड़ गए हो? हानिया को अब गुस्सा आने लगा था, क्योंकि दिल है उकाशा का तुम्हारे पास। इसने निहायत सादगी से इज़हार मोहब्बत कर दिया था। मगर हानिया के चेहरे पर उसके सच्चे जज्बात सुनने के बावजूद कोई तासुर नहीं उभरा था। वो खाली निगाहों से उसके वजूद को बगौर देखने लगी। बस हो गया? कोई फिल्म चल रही है, या तुम कोई हीरो जो पहले एक लाचार हीरोइन को खुदकशी करने से बचाता है, फिर बगैर इस लड़की की जिंदगी जाने दे इसके मोहब्बत के दावे करने लगता है? मेरा दिल है तुम्हारे पास, इससे ज्यादा फिल्मी डायलॉग नहीं मिला था तुम्हें बोलने के लिए। ओ हेलो, इसने उकाशा की आंखों के आगे चुटकी बजाते हुए कहा। तुम जानते क्या हो मेरे बारे में? तुम? वो भी गुस्से से बिपर कर बह रही थी कि उकाशा उसके गुस्से को साइड में रखकर फिजा वाना नजरों से उसे तकने लगा, मानो हानिया इसे कोई सुरीली धुन सुना रही हो। उसका मोहब्बत से चूर निगाहों से तकना हानिया को चुप करा गया था। वो बोलते बोलते रुकी। चुप क्यों हो गई? बोलो, और बोलो, बड़ा मीठा बोलती हो, कानों को बड़ा सुकून मिल रहा है। उकाशा का जुमला सुनते ही टैक्सी ड्राइवर का कहका टैक्सी में गूंजा था। तुम? उफ! हानिया को आखिरकार इस दीवाने ने लाजवाब करके छोड़ा था।
तुम क्या चीज हो काशा, हानिया मुंह फुलाकर हार मानते हुए कहने लगी। वैसे साहब जी, आप चीज बड़ी मस्त हैं। ड्राइवर भी काशा को दाद दिए बगैर न रह सका। शुक्रिया, बस दुआ करना यार तुम्हारी मेम साहब मान जाएं। हानिया ने उसे गोरी से नवाजी थी, पर उसने तो हानिया के गुस्से पर नो नोटिस का बोर्ड लगा रखा था। तुम भी गाड़ी से उतरो, हानिया दांत पीसते हुए बोली। तो क्या गाड़ी तुम्हारे बाप की है? उकाशा तो जैसे महफूज हो रहा था उसे तंग करके। तो क्या तुम्हारे बाप की है ये गाड़ी? हानिया एक हाथ कमर पर टिकाकर कोई मैदान में उतरी। आप दोनों मियाँ बीवी किस बात पर लड़ रहे हो? मुझ मोटी अकल को तो अभी तक यही बात समझ नहीं आ रही। ड्राइवर अब पीछे मुड़कर इन दोनों को उलझकर कहने लगा। आपसे कितनी बार कहूँ, हम मियाँ बीवी नहीं है। हानिया खासा जोर देते हुए बोली। ड्राइवर को देखकर बोली, हाँ ये सच कह रही है, मैं इसका हस्बैंड नहीं हूँ। उकाशा ने तंजिया चिल्ला झुंझलाते हुए कहा। जी हाँ, यही सच है, तुम मेरे हस्बैंड नहीं हो। हानिया उसके चेहरे के ऊपर आंखों में आंखें डालकर गोया हुई। हाँ भाई, मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि तुम्हारा हस्बैंड नहीं। बस मैं झूठा, डॉक्टर नहीं साहिबा झूठी, मेरा पूरा होटल का स्टाफ झूठा, मेरे उशना खाला झूठी, मेरे वालदेन झूठे, बस एक तुम सच्ची हो। उकाशा हाथ धोकर इस बेचारी सीधी सी लड़की के पीछे पड़ गया था। वो सब गलतफहमी का शिकार हुए हैं, और इस गलतफहमी की बुनियाद पर तुमने ही डाली थी अस्पताल में। तो ठीक है, इस गलतफहमी को हकीकत का रंग दो, सब खुश हो जाएंगे, खासतौर पर मेरे वालदेन। उकाशा ने अपने मतलब का हल तलाश कर लिया था। मैं क्यों एक अजनबी से शादी करने लगी? आनिया के कहते ही वो 2 सानियों के लिए खामोश हुआ। हाय, मेरा नाम उकाशा है। आपकी ये शानदार टैक्सी जिस होटल के बाहर खड़ी ना, वो मुझे गरीब का है। मैं महीने का अच्छा खासा कमा लेता हूँ, कम खाता हूँ, कम पीता हूँ और कम सोता हूँ। हाँ, बोलता बहुत हूँ। मेरी पैदाइश ऑस्ट्रेलिया की, मैं पला बढ़ा हूँ। बचपन से ही ये करीबी दोस्त है मेरा, उसका नाम रोहान है। उकाशा की तरह वो भी बहुत दिमाग खाता है। ऑस्ट्रेलिया में दादों के साथ रहा, उनके इंतकाल के बाद पाकिस्तान आ गया अपने वालिदैन के पास। तब से अब तक ये चीज़ यही मौके में। मेरे दादा दादी दोनों का इंतकाल हो चुका है, अलबत्ता नाना नानी जिंदा है। एक छोटी बहन भी है, उकाशा की तरह बहुत खूबसूरत सी। एक खाला है और वही चच्ची भी हैं। उनका बेटा है बिल्कुल मेरे भाइयों जैसा। उसका नाम। अभी उकाशा की सांस में बोल रहा था कि हानिया बीच में तेजी से चुप हुई, बोली। चुप हो जाओ। वो कितना बोलते हो, नॉन स्टॉप, कान दुख गए मेरे। वो अपने दोनों कानों में शहादत की उंगली डालकर हिलाते हुए झुंझलाकर बोली। तो रिश्ता पक्का समझू? उकाशा मासूमी से गया। उकाशा, टैक्सी से उतर जाओ, इससे पहले कि मैं तुम्हारा खून कर दूं। हानिया की बर्दाश्त जहाँ खत्म होती थी, वहां से तो उकाशा का पिटाई का लेवल स्टार्ट होता था। हाय हाय जहन नसीब, ये तो उकाशा की खुशकिस्मती होगी। उकाशा मोहब्बत के जाल आंखों से फेंकते हुए बोला। बाजी साहिबा, बंदा सच्चा आशिक लगता है, उसने आज आपको बनाकर ही दम लिया है। टैक्सी ड्राइवर सुनते हुए कहने लगा। ठीक है, तुम बैठो इस टैक्सी में, मैं ही उतर जाती हूँ। वो खजाने वाली निगाहों से घूरते हुए टैक्सी से ही उतर गई। दुआ कर भाई, आज मेरी वाइफ मान जाए। उकाशा मिन्नती अंदाज में टैक्सी ड्राइवर से दुआ का कहते हुए हानिया के पीछे टैक्सी से उतरा। अरे वाइफ जी, आप तो नाराज ही हो गई हैं। वो काशा के कहते ही वो गुस्से से बपर उठी। कितनी बार कहूँ, हानिया नाम है मेरा, मेरा नाम लेकर मुखातिब करो। क्यों मुझे बार बार खुद से मंसूब कर रहे हो? याददाश्त लगता है बड़ी कमजोर है तुम्हारी। टैक्सी में बैठकर आतिफ असलम के गाने नहीं सुना रहा था तुम्हें, ये बेचारा उकाशा तुम्हें अपना हाले दिल सुना रहा था। उकाशा मुंह बसोर कर दुनिया जहाँ की बेचारगी अपने लहजे में समोते निहायत जता कर बोला। तो मुझे जानते कितना हो जो मुझसे मोहब्बत का दावा कर रहे हो? तो जान लेता हूँ, इसमें क्या बड़ी बात है। चलो बताना शुरू करो। वो अपना सीधा कान उसके चेहरे के करीब लाकर बोला। मैं एक अजनबी को क्यों अपने बारे में बताने लगी? वो फौरन ही हल्का सा उसे धक्का देते हुए पीछे हटी, लेकिन मैं खफी झलक रही थी। यार, अब तुम चैटिंग कर रही हो मेरे साथ? अभी तो टैक्सी में अपना पूरा। वो भी बोल ही रहा था कि हानिया तेजी से बीच में बोल पड़ी। देखो उकाशा, बस करो, मुझे तुम्हारी वाइफ बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। अब प्लीज मेरी जान छोड़ दो। वो दोनों हाथ बेदारी से जोड़ते हुए कहने लगी। ओके, तुम्हारी मर्जी, उसने मुंह लटका के कहा। अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं तुम्हें भूल जाऊं, तो ये तुम्हारी भूल है मिस हानिया। तुम उकाशा की पहली मुलाकात में दिल ले उड़ी हो। तुम्हारा पीछे छोड़ना उकाशा के बस में नहीं। इसने गिरगिट की तरह रंग बदला था। हानिया बस उसे देखती ही रह गई। अगले ही लम्हे उसने हानिया की आंखों के अगले ही लम्हे उसने हानिया की आंखों में झांकते हुए मोहब्बत से लबरेज अंदाज में ऐलानिया कर दिया कि वो बेबस है अपने दिल के हाथों। लगता है तुम्हारी याददाश्त भी काफी कमजोर है। मैं एक बच्चे की माँ हूँ, भूल गए हो? हानिया के कहते ही वो मुस्कुराया। अरे हाँ यार, मैं तुम्हारे चक्कर में वाकई भूल गया। कैसा है बेबी? अब तो 1-2 माह का होगा। अक्सर सोचता हूँ इसके बारे में, आखिर मुझे इसका डैड बनना है। इतनी बड़ी जिम्मेदारी संभाल पाऊंगा या नहीं? कभी कभार डर लगता है ये सोचकर, मगर फिर खुद को हौसला दे देता हूँ कि आकाशा, तुम जरूर एक अच्छे डैडी बनोगे, फिक्र मत करो। उसके कहे आखिरी जुमले हानिया के दिल को लगे थे, आंखों से मोती झज्जर बहने लगे। तुम मेरे बेटे को अपना लेते? हानिया भी यकीनी से उसकी आंखों में झांकते हुए पूछने लगी। बिल्कुल, जब मोहब्बत की तो आखिरी दम तक निभाऊंगा। उसने मोहब्बत से चूर लेजे में आंखों में रोमानियत भरे जवाब दिया।
ओह तो तुम रो क्यों रही हो? वो हानिया को रोता देखकर परेशान होने लगा। अगर तुम्हें पता चले कि वो बच्चा जायज नहीं था फिर भी तुम्हारा यही फैसला होता। अब क्या? हानिया तजस्सुस से उसके जवाब का इंतजार कर रही थी। जवाब दो, खामोश क्यों हो गए? छोड़ो, शायद मैंने कुछ ज्यादा ही सख्त सवाल कर लिया। सॉरी। हानिया उसकी खामोशी से बदगुमान हो चुकी थी। सॉरी, देर हो गई आने में। वो दरअसल उसका सैल ही नहीं मिल रहा था। मुनीबा और मोहम ने आते ही मादर तलब की। हानिया ने भी इन्हें देखते ही अपने आंसू साफ किए थे। ये कौन? मुनीबा ने उकाशा की जानिब देखते हुए हानिया से पूछा। उकाशा। उकाशा ने संजीदगी से अपना नाम बताया और वहां से चला गया। अरे ये तो इस होटल के मालिक है, मैंने उनकी तस्वीरें मैगजीन में देखी हैं। वाह, रियल में तो और भी ज्यादा हैंडसम है, मगर ये नाइट ड्रेस में क्यों फिर रहे हैं? महम फिदावाना लहजे में उकाशा की तारीफें कर रही थी, मगर साथ साथ वो उलझी हुई भी थी कि वो नाइट ड्रेस में इसे घूमता हुआ देखकर। चलें, देर हो रही है। टैक्सी ड्राइवर ने हार्न दिया। वो तीनों तेजी तेजी से टैक्सी में बैठी। क्या हुआ बाजी साहबा, बात बनी? वैसे भाइयों वाला मशवरा दे रहा हूँ, आपका शोर बहुत अच्छा इंसान लगा मुझे। इस बेचारे को इतना तंग ना करें। टैक्सी ड्राइवर कहते ही महम और मुनीबा हानि की जानी उलझ कर देखने लगी। क्या सीन है बॉस? महम ने तजस्सुस से पूछा। क्या चल रहा है मुझे भी बताओ, मुनीबा ने अबरूज खाकर उससे पूछा। हॉस्टल में चलकर बात करेंगे, हानिया ने धीमे से लहजे में जवाब दिया। हानिया ने हॉस्टल पहुंचते ही दोनों को सारी बातें बता दी। तो काशा ने जवाब नहीं दिया। मोहम ने रंजीदा लहजे में दोबारा पूछने लगी। क्यों बार बार एक ही सवाल कर रही हो? उसने बताया नहीं दिया ना जवाब। इसका जवाब देना वैसे भी आसान नहीं, किसी की औलाद को अपना नाम देना, ऊपर से ये तो। मुनीबा बोलते बोलते रुक गई थी, लेकिन हानिया समझ गई थी वो क्या कहना चाह रही है। तुमने बहुत गलत किया इस बेचारे के साथ। बच्चा कौन सा तुम्हारे पास है जो तुमने इतना सख्त सवाल कर डाला कि वो जवाब ही ना दे सका? महम शिकवा करने लगी। वो मुझे बेवा समझकर मोहब्बत कर रहा था, मगर मैंने उसे इशारतन बता दिया कि मैं एक बेवा नहीं हूँ, मैं तो एक गुनाह की पुतली हूँ, एक नापाक लड़की, एक हराम बच्चे की माँ। अब मुझे यकीन है वो दोबारा मुझसे कभी मिलना नहीं चाहेगा। वो एक अच्छी और शरीफ घर का लड़का है, वो एक पाकिज़ा बाकिरदार लड़की का मुस्तहिक है, मुझ जैसी बदकिरदार का नहीं। हानिया को यकीन था हकीकत जानने के बाद उकाशा दोबारा कभी इसकी जिंदगी में कदम नहीं रखेगा। वो अलग बात थी कि दिल के किसी कोने में एक उम्मीद की किरण उभरी थी कि अच्छा होता कि उकाशा जवाब हाँ में कर देता। वो फौरन बच्चा उसके साथ मिलकर ढूंढने निकल पड़ती, अपने बेटे को माशरे में गाली बनने से बचाती, उसका बेटा बिन माँ बाप के लावारिसों की तरह ना पलता। मगर जो मुमकिन ना था उसकी क्या आस लगाना। भला कौन एक बिन ब्याही माँ बनने वाली लड़की से शादी करेगा? ये सोचकर ही उसका चेहरा आंसुओं से भीग गया था। ताकि हर रोज की तरह आज भी आंसुओं से तरता। दिल से यही दुआ निकली थी कि उसका बेटा जहाँ भी हो सही सलामत हो। कब तक किसी का सहारा तलाश करती रहूंगी? कब तक यूं ही तकिए में मुंह छुपाकर रोती रहोगी? उकाशा तो क्या, इस मुआशरे का कोई भी पाकीज़ा मर्द तुम्हें नहीं अपनाएगा। तुम एक गंदी लड़की हो, एक नापाक वजूद। तुम अब किसी नेक मर्द की बीवी बनने के ख्वाब मत देखो, क्योंकि तुम इस काबिल नहीं रही। इसलिए शादी जैसे मुकद्दस रिश्ते का तस्वुर अपने जहन से निकाल दो। शादी का लाल जोड़ा, हाथों की कलाई में भर भरी चूड़ियां, माथे पर सजी हुई बिंदिया, ये सब तुम्हारे नसीब में नहीं है। अब इस दुल्हन बनने के सुनहरे ख्वाब को किसी दिल के कोने में दफना दो। हानिया, बहादुर बनो। तुम्हें अपना बेटा ढूंढना है, इस काबिल बनना है कि इसकी अच्छी परवरिश खुद कर सको, और तुम्हें ये करना ही होगा, क्योंकि हानिया कमजोर हो सकती है, एक बच्चे की माँ नहीं। हाँ, मैं इस काबिल बनूंगी कि खुद के बिना खुद अपना बेटा किसी के सहारे पाल सकूं। रात की तारीकी में वो बिस्तर पर लेटी खुद को ही हौसला और हिम्मत दे रही थी। उसने अपने आंसू पहुंच लिए थे। वो पक्का अज़म कर चुकी थी कि अब वो नहीं रोएगी और न ही यूं बेबस बनकर सारे की तलाश करेगी। उसे पक्का इरादा कर लिया था कि वो खुद अपने पांवों पर खड़ी होगी, अपने बेटे को तलाश करेगी और उसकी अच्छी परवरिश करेगी। आज इसके दादा की बरसी थी। वो कब्रिस्तान में वालिद के साथ दादा की कब्र पर फातिहा पढ़ने आया था। फातिहा पढ़ने के बाद वो कब्रिस्तान से बाहर निकलने के इरादे से चला, मगर रास्ते में एक अजीब मंजर उसका इंतजार कर रहा था, जिसे देखकर उसकी रूह कांप गई। उसने एक नौमौलूद बच्चे का खून आलू लाशा देखा, जिसका एक पांव तक जानवर ने खा लिया था। उसे देखते ही नदीम ने आंखों पर हाथ रख लिया। हटाओ इसे जल्दी। नदीम ने आंखों पर हाथ रखकर जोर से गोरकन पर चीखा, जिस वक्त कब्र की मिट्टी खोद रहा था। जी साहब, वही तो कर रहा हूँ। एक तो पता नहीं किसी जालिम लोग होते हैं, एक दिन के बच्चे को यूं फेंक कर चले जाते हैं। इसे तो अच्छा है किसी इदारे में डाल दें। बेचारा देखने से ही एक दिन का मालूम होता है। कैसे बेजमीन लोग हैं, इतने से बच्चे को मरने के लिए फेंक देते हैं। फिर ये मासूम कन्या जानवरों का निशान बन जाती हैं। गोरखन कब्र खोदते हुए नदीम को देखकर गोया हुआ। जब तक इस पर कोई कपड़ा डाल दो। नदीम इस बच्चे के लाश को देखने से कासिर था। साहब जी, कपड़ा कहाँ से लाऊं? गोरखन बेचारी से कहने लगा। क्या मतलब? क्या तुम इस बेचारे को ऐसे ही दफना दोगे? नदीम इस बच्चे की हालत देखी नहीं जा रही थी। उसके दिल में हानिया का मैसेज घूमने लगा। इसे याद आया कि हानिया भी इसके बेटे को कहीं फेंक आई है, और ये ख्यालात ही इसका दिल तड़प उठा था। वो इस बेटे में अपना अक्स देख रहा था, जिसके सबब वो शिद्दत से इस बच्चे की तकलीफ पर मचल उठा था। साहब जी, ऐसे न जाने कितने बच्चे पड़े मिलते हैं, कुछ कपड़ों के साथ होते हैं, कुछ भरे ना। मैं गरीब आदमी, में इतने सारे कफन कहाँ से लाऊं? एक दो तो इंसान अपना पेट काट कर इन्हें दे भी दे, मगर आप जानते हैं तो रोज का माहौल बनता जा रहा है। क्या मेरे बेटे के साथ भी यही सब हुआ होगा? नदीम रंजीदा होकर खुद से पूछने लगा।
کیا کر رہے ہو یہاں کھڑے ہو کر؟ ندیم اس قدم ملامت میں گرفتار تھا کہ اپنے پیچھے آنے والے شخص کی ذرا بھی خبر نہیں ہوں۔ اوہ ہیلو، کہاں گم ہو ہیرو؟ جب اس شخص نے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مسکراتے ہوئے پوچھا تو ندیم بکھلا کر اس کی جانب دیکھنے لگا۔ ندیم کے چہرے کے سارے رنگ اڑ چکے تھے، اس کی آنکھوں میں پچھتاوے کے آنسو نمایاں تھے۔ اوکاشا، تم کب آئے؟ ندیم اسے دیکھتے ہی اپنے آنسو صاف کیے تھے۔ بس ابھی مجھے نہیں پتا تھا کہ تم اتنے جذباتی ہو۔ اوکاشا نے بھی اس بچے کا لاشا دیکھ لیا تھا، نے گما کیا کہ ندیم اس بچے کے لاشے کو دیکھ کر رو رہا ہے۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ندیم اپنے بکھرتے ہوئے جذبات پر قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا، اس نے ندیم جھکا کر جواب دیا، پتہ نہیں اتنا گھٹیا کام کر کے لوگ سو کیسے جاتے ہیں، ان کا ضمیر انہیں ملامت نہیں کرتا۔ میں اگر غلطی سے کسی جانور کو بھی تکلیف پہنچا دوں تو مجھے اس کا نہ جانے کتنے دنوں تک رہتا ہے۔ اور اوکاشا کی باتیں اس کے ضمیر کو مزید ملامت میں ڈال رہی تھیں۔ اس کی حالت اب غیر ہونے لگی تھی، پیشانی پر پسینہ چمکنے لگا تھا، اسے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا۔ اوکاشا کی بات دوری چھوڑ کر ہی چلا گیا تھا، جس پر اوکاشا حیرت سے اسے جاتا ہوا دیکھنے لگا۔ اسے کیا ہو گیا؟ اوکاشا الجھ کر خود سے گویا ہوا۔ گھر آنے کے بعد اس نے خود کو کمرے میں لاک کر لیا تھا، اس کی آنکھوں میں ابھی تک بچے کا لاشا گھوم رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ جب اس سے میں نے ہانیہ کا میسج پڑھا ہے، میرا دماغ کیوں گھومنے لگتا ہے؟ جب بھی کسی بچے کو دیکھتا ہوں اپنا بیٹا یاد آ جاتا ہے۔ اگر کچھ دن اور اسی طرح چلتا رہا تو میں پاگل ہو جاؤں گا۔ میں آج ہی اسلام آباد چلا جاتا ہوں، کچھ دن دوستوں کے ساتھ گزاروں گا تو سب بھول جاؤں گا، یہی ٹھیک رہے گا۔ ندیم اپنے امیر کی ملامت سے بچنے کے لیے اسلام آباد جانے کی تیاری کرنے لگا۔ یہاں پر کسی بچے کو لایا گیا جس کے گلے میں آر کا لاکٹ ہو۔ لائلہ خاتون ہانیہ کے بیٹے کو یتیم خانے میں تلاش کرتی پھر رہی تھی، اپنے پہنائے ہوئے لاکٹ کی پہچان بتا کر۔ جی لایا گیا، پر آپ اس بچے کی کون ہیں؟ اس خاتون کا جواب سنتے ہی لائلہ بیگم نے سکھ کا سانس لیا۔ وہ بچہ میرے ہسبینڈ کو ملا تھا کچرے کے پاس، ہم نے ہی اسے پولیس اسٹیشن چھوڑا تھا۔ اس بچے کے گلے میں جو لاکٹ ہے وہ بھی میرا ہے، کیا میں اس بچے کو دیکھ سکتی ہوں؟ جب سے اسے پولیس اسٹیشن چھوڑے نہ جانے کے دل کو قرار نہیں آتا، ہو سکتا ہے یہاں اسے سکون میں دیکھ کر میرے دل کو قرار آ جائے، پلیز مجھے اس بچے سے ملا دیں۔ لائلہ بیگم منتی انداز میں گویا ہوئی، اور اس بچے کے گلے میں آر کا لاکٹ دیکھ کر ہمیں لگا اس کا نام آر سے شروع ہوتا ہے، اس لیے ہم نے اس کا نام راہب رکھ دیا۔ جب چاہے راہب سے مل سکتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، خاتون کے مسکرا کر کہتے ہی لائلہ بیگم کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ جب وہ یتیم خانے کے کمرے میں داخل ہوئی تو وہاں 1 2 3 ماہ تک کے چھوٹے بچے خاموش لیٹے ہوئے تھے۔ یہاں تک اتنے سارے بچوں کے ہوتے اتنی خاموشی؟ لائلہ بیگم کو یہ بات حیران کر گئی تھی، یہی سبب تھا کہ وہ بولے بغیر نہ رہ سکی۔ یہ یتیم بچے، انہیں پتا ہے ان کے رونے سے ان کے والدین دوڑتے ہوئے نہیں چلے آئیں گے، اس لیے یہ اتنا خاموش ہیں۔ جب شروع میں آتے ہیں تو فوراً روتے ہیں اور شور مچاتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ انہیں احساس ہوتا ہے کہ ان کے رونے پر، ان کی پکار پر یہاں کوئی سننے والا نہیں، پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس خاموش ماحول کے عادی ہو جاتے ہیں۔ لائلہ بیگم ان کا جواب سنتے ہی رنجیدہ ہو گئی تھی۔ انہوں نے اب روزانہ راہب سے ملنے آنا اور اس کے کام کرنا شروع کر دیا۔ وہ راہب کا ایسے خیال رکھتی جیسے کوئی ماں اپنے بچے کا رکھتی ہو۔ لائلہ بیگم کا تعلق قصائی برادری سے تھا، انہوں نے اپنے شوہر سے بہت ضد کی کہ راہب کو اڈاپٹ کر لیں، مگر وہ راضی نہ ہوئے۔ سیل کب سے رنگ کر رہا تھا، نہ کر بالوں پر ٹاول باندھتے ہوئے وہ واش روم سے باہر نکلی۔ اوہ امی جان کی اتنی مس کال، اللہ خیر کرے۔ سیل پر مس کال دیکھ کر اسے فوراً کال بیک کیا تھا۔ ہانیہ میری بچی، تجھے بہت مبارک ہو۔ رضا بیگم نے مسکراتے ہوئے لہجے میں اسے دعائیں دینے لگی۔ کس بات کی مبارکباد؟ تیری بات پکی کر دی ہے ہم نے۔ رضا بیگم نے مانو اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ کیا؟ پر امی جان آپ یہ کیسے کر سکتی ہیں؟ آپ تو سب جانتی ہیں۔ پھر یہ خبر سنتے ہی وہ پریشان ہو گئی۔ ہاں میں جانتی ہوں بیٹا، مگر رشتہ بہت اچھے گھر سے آیا ہے، بہت امیر لوگ ہیں، تیرے ابو تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہے ہیں۔ انہوں نے فوراً ہاں کر دی، مجھے تو کچھ بولنے کا موقع ہی نہ ملا، اور پھر میں زندگی میں تجھے یوں تو نہیں بٹھا کر رکھ سکتی نا، ایک نہ ایک دن تو تیری شادی کرنی ہے، پھر اتنا اچھا رشتہ ہاتھ سے کیوں جانے دیں؟ رضا بیگم اسے سمجھانے لگی۔ امی بس کر دیں، شادی کی پہلی ہی رات مجھے گھر سے باہر نکال دے گا، نہ جانے کیا کیا گندے گندے القابات دے کر مجھ میں سننے کی ہمت نہیں ہے، مجھ پر رحم کریں۔ ہانیہ روحان سے آواز میں اپنی والدہ کو سمجھانے لگی۔ پر بیٹا وہ بہت اچھا لڑکا ہے، وہ رضا بیگم آگے بولتے اسے قبل ہی اس نے یہ کہہ کر فون کر دیا کہ اسے کوئی شادی نہیں کرنی، اس رشتے کے لیے آپ صاف انکار کر دیں۔ ہانیہ تمہارا مگیتر ہاسٹل کے باہر کھڑا انتظار کر رہا ہے، جا کر مل لو۔ ایک لڑکی نے آ کر اسے اطلاع دی۔ زبردست، یہ تو ہاسٹل ہی چلا ہے، چلو اچھا ہے میں خود ہی انکار کر دیتی ہوں۔ ہانیہ ٹاول اتار کر دوپٹہ بیڈ سے اٹھاتے اپنی شانوں پر ڈال کر نکھری رنگت کے ساتھ اپنے نام معلوم منگیتر سے ملنے انکار کرنے چل پڑتی ہے۔ تم؟ اسے دیکھتی وہ حیرت سے بھی ساختہ بول اٹھی۔ اتنا حیرت کیوں ہے تمہارے لہجے میں؟ وہ الجھ کر اسے پوچھنے لگا۔ یہ تمہارے لیے تو وہ گلابوں سے بھرا گلدستہ اپنی کار سے نکال کر اس کی جانب بڑھاتے ہوئے مسکرا کر دینے لگا۔
आनिया तो अभी तक हक्का बक्का इसे तक रही थी। हैरत के सबब इसका मुंह खुला रह गया था। मुंह तो बंद कर लो मंगेतर साहिबा, क्या उकाशा जितना हसीन लड़का पहली बार देखा है? उकाशा शौकी भरे लहजे में शहादत की उंगली उसकी ठोड़ी के नीचे रखकर इस हैरान और परेशान लड़की का मुंह बंद करते हुए मुस्कुराकर बोला, मगर तुम कैसे? इतने दिन तो तुमने जवाब भी नहीं दिया था। हानिया उलझकर उससे पूछने लगी। वो अभी भी बेयकीनी सी कैफियत में गिरफ्तार थी। वो तो मैंने जानकर तुम्हारी बात का जवाब दिया था। दरअसल मुझे तुम पर बिल्कुल भरोसा नहीं। उकाशा की कहती वो हैरत से उसे तकने लगी। क्या? हाँ, तुम्हारा क्या भरोसा? मैं हाँ कर देता और तुम एक बार पलट कर जब तुम एक बार फिर पलट जाती अपनी बात से या मुकर जाती। ना जी ना, उकाशा ने ये रिस्क ही नहीं लिया। डायरेक्ट प्रपोजल लेकर तुम्हारे घर पहुंच गया अपनी मॉम और रुचना खाला के साथ। उकाशा के चेहरे से खुशी के जाम छूट रहे थे। उसकी खुशी इस लम्हे देखने से ताल्लुक रखती थी। वो एकदम हानिया के करीब आकर उसे बताने लगा कि बातों से नहीं, अमली कारनामे से सबूत दिया है इसने अपनी मोहब्बत का। तुम वाकई मुझसे निकाह करोगे मुझ गुनहगार से? मैं हानिया का दिल भर आया था उसकी मोहब्बत देखकर। आंखों से आंसू मोतियों की तरह टपकने लगे। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि कोई इस जैसी बिन ब्याही माँ बन जाने वाली लड़की को अपनाने के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा है। ना सिर्फ बातों से बल्कि अमलन सबूत भी दे चुका है। हानिया के लिए ये किसी सुनहरे ख्वाब की मानत था। इसने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी कि कोई नेक बाकिरदार लड़का इसे अपनाएगा, इससे निकाह करेगा, उसे अपने घर की इज्जत बनाएगा। खामोश, उकाशा का तुम्हारे माजी से कोई लेना देना नहीं आज से, बल्कि अभी से तुम उकाशा का हाल हो और उकाशा का फ्यूचर। ऐसा नहीं है कि मुझे नहीं पता था तुम्हारी हालत के बारे में। मैं तभी समझ गया था जब तुम्हारी प्रेगनेंसी का मुझ पर इंकशाफ हुआ था कि इतने बड़े होटल का मालिक हूँ। तुम्हें क्या लगता है मुझ में इतनी भी समझ नहीं होगी कि एक लड़की प्रेगनेंसी की हालत में खुदकुशी क्यों कर रही है? उकाशा अपने हाथ से उसके आंसू बड़े प्यार से साफ करते हुए कहने लगा, मैंने इस बावले दिल को बहुत समझाया कि तू गलत से चल पड़ा है, मगर तुम्हारा एक जवाब इस बार हर बार इसकी दलील बन जाता कि वो मर गया है। मेरे बावले दिल के लिए इतना ही काफी है। आज वो शख्स तुम्हारी जिंदगी में मर चुका है। वो अपने दिल पर हाथ रखकर हानिया को बताने लगा कि पूरी हकीकत से आशना होने के बावजूद भी इसने दिल से हानिया से मोहब्बत की है और अपने दिल के हाथों मजबूर होकर इस मोहब्बत के समंदर में छलांग लगा चुका है। अब या तो मंजिल बनेगा या इस जान से जाएगा। हानिया की निगाहों में आज पहली बार उकाशा के लिए इज्जत थी। वो रोते हुए उसके हाथ से गुलदस्ता लेती जिस पर उकाशा मुस्कुराकर उसके कान के पास आकर हल्के से सरगोशी करता है। एक तो जब से मिली हो रू तो चेहरे के साथ ही मिली हो, कभी तो मुस्कुराया करो। बेफिक्र हो जाओ, अभी तक हुकूमत ने मुस्कुराने पर टैक्स नहीं लगाया। हानिया एहसान में नजरों से उसका खूबसूरत सरापत तक रही थी। उफ, ऐसे मत देखो, मेरा नन्हा सा दिल खुशी के मारे उछलकर बाहर आ जाएगा। उकाशा के टोकते ही हानिया के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट रुकसी। निकाह का क्या प्लान है? हानिया इसके सवाल पर बुरी तरह चुकी। क्या कोई अनोखा सवाल तो नहीं किया मैंने? उकाशा की उसके चेहरे की हैरत को देखकर चुप ना रह सका। उकाशा, तुम जल्द से जल्द निकाह करना चाहता है। तुम चाहो तो एक हफ्ते का टाइम ले लो सोचने के लिए। हानिया की जींद रहती आंखों में झांकते हुए संजीदगी से गया, मम ठीक है। हानिया इस बात में सर हिलाने लगी। सुनो, हो सके तो प्लीज जवाब मुझ गरीब आशिक के हक में देना। अभी वो 2-3 कदम ही अपने हौसले की जान बढ़ी थी कि उकाशा ने आवाज देकर बेसब्री के आलमी से देखते हुए कहा, जिसके जवाब में वो बगैर कोई तासुर चेहरे पर लैबत हिसाबत में सर हिलाकर चली गई। हाय, न जाने क्यों मुझे इस जालिम हसीना से कोई अच्छी उम्मीद नहीं। मुझे यकीन है इसने उकाशा तुझे अभी और तड़पाना है। चलो देखते हैं। अच्छा सोच उकाशा, तो अच्छा ही होगा। या मेरे खुदा इस बेरहम हसीना के दिल में थोड़ा सा रहम डाल दे और जल्द से जल्द निकाह के लिए राजी हो जाए। वो उकाशा दुआगो होते हुए कार का दरवाजा खोलने लगा। वो अपने दोस्तों के साथ नाइट क्लब के बाहर बैठा हुआ था। ओह, ये कैसे बनाया आपने अपने हाथ पर? एक छोटा सा बच्चा जो देखने में 6 या 7 साल का मालूम हो रहा था, नदीम के साथ बैठे हुए लड़के के बाजू पर टैटू देखते हुए मासूमियत से पूछने लगा। वो बच्चा नदीम और उसके दोस्तों से भीख मांगने आया था, मगर जाहिद के बाजू पर बने टैटू ने उसकी तवज्जो अपनी जान ही मुतवज्जा कर ली। क्यों, तुझे भी बनवाना है? जाहिद ने हकारत भरे लहजे में बच्चे को देखकर जवाब देने लगा। हाँ, मुझे भी अच्छा लग रहा है बहुत, मैं भी बनवाऊंगा। वो बच्चा मासूमियत से अटक टक कर बोलने लगा। उसके कपड़ों से जाहिद को जानलेवा बदबू महसूस हो रही थी, जिसके सबब वो मजीद हकीर नजरों से उसकी जानिब देखने लगा। और तो तुझे भी टैटू बनवाना है? ठीक है, मैं भी बनाता हूँ, मगर थोड़ी तकलीफ होगी, सह लेगा। जाहिद की आंखों में शैतानियत झलक रही थी। उसके बात सुनते ही उसके सारे दोस्त मुस्कुराने लगे, क्योंकि वो समझ चुके थे कि जाहिद के दिमाग में क्या खराफात चल रही है। जी, मैं बहुत बहादुर हूँ, मैं सह लूंगा, आप बना दो, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये। वो बच्चा जाहिद की आंखों से झलकती शैतानियत को समझने से कासिर था। बड़े भोलेपन से जवाब देने लगा उसे। जाहिद अपने हाथों में पकड़ी हुई सिगरेट को बगौर देखने लगा। तो तू बहुत बहादुर है। ठीक है, अभी बनाता हूँ तेरे हाथ पर टैटू। जाहिद ने कहकर उसके मुंह पर सिगरेट का धुआं छोड़ा था। धुएं के सबब वो बच्चा खांसने लगा। बच्चे को खांसता हुआ देखकर जाहिद के सारे दोस्त हंसने लगे, जैसे महफूज हो रहे हों।